बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं एस के नावल में आप सबका खुशामदीद। जी तो मैं हाजिर हुई हूँ एक न्यू नावल लेके। कहानी का नाम है गुल किसका संदेशा लाई हो, बाय सिमरा बुखारी। चलिए जी कहानी को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की कहानी कैसी है। सलाम दादी। जवाब में दादी ने पानदान से सर उठाकर आने वाले को देखा और तेवरी चढ़ाकर बोली, ए ये क्या सलाम दादी, यूँ लगता है सलाम नहीं किया, लट मारी है। मेरा मतलब था अस्सलाम वालेकुम दादी। अब के साकिब ने संभल कर सलाम अर्ज़ किया। वालेकुम। खासी लापरवाही से जवाब देकर फिर से पानदान की जानिब मुतवज्जा हो गई। अब साकिब ने अपने बराबर में खड़े सईद की तरफ देखा और आंखों ही आंखों में दादी की इस बेनियाजी पर तबसरा किया। आए होंगे तुम दोनों इस बेहिदायत से मिलने। दादी की आवाज़ ने उन्हें फिर से मुतवज्जा किया। कौन बेहिदायत, सईद के मुँह से निकल गया। जर्रार। और कौन। अब के वो पूरी तरह उधर मुतवज्जा हुई और जर्रार की नालायकियों के किस्से सुनाने शुरू किए। अब यही देख लो, सुबह की नमाज उसने नहीं पढ़ी, मैंने जगाया तो कहने लगा जब आपकी उम्र को पहुंचूंगा तो मैं भी ऐसा ही नमाजी हो जाऊंगा। फिर जब नाश्ते के लिए जगाया तो भी नहीं उठा, कह दिया जब जी चाहेगा खाऊंगा। अब तुम ही बताओ, यहाँ नवाब साहब के कौन से नौकर बैठे हुए हैं जो उसके उठने पर नाश्ता बनाकर खिदमत में पेश करेंगे। जी जी, ये तो बहुत ही गलत बात है। साकिब इस वक्त दादी का भरपूर साथ दे रहा था। अब आगे की भी सुनो। 11 बजे नाश्ते के लिए उठे हैं तो ये जिद के 2 अंडे खाऊंगा, एक फ्राई दूसरा आमलेट। अब घर में एक ही अंडा बचा था, कह दिया मैंने इस वक्त यही खा लो, कल 2 खा लेना। कहने लगा जिंदगी का क्या भरोसा, क्या पता आज ही फौत हो जाओ। सुभान अल्लाह, क्या हकीकत पसंदी है। साकिब के मुँह से तारीफी कलमात निकल गए, मगर दादी शिकायत में लगी थी, सुना नहीं। दोपहर को उसने चावल पकवाए, हालांकि सब लोग रोटी खा रहे थे। अब सो रहा है, उठेगा तो फिर वही तूफान बदतमीजी। ए बेहिदायतो, तुम कैसे दोस्त हो, समझाते क्यों नहीं उसको। मेरा तो नाक में दम कर दिया है उसने। कितनी जान मारी उसकी तरबियत पर, मगर है ना वही ननिहाल का असर। मजाल है जो कोई तमीज सीखी हो। और हाँ, अब नहीं सुनो, फरमाते हैं मैं तो ननिहाल जाऊंगा, माँ से मिलूंगा। बहुत जुल्म सहे हैं मेरी माँ ने, अब मैं उनका ज़ाला करूंगा। अच्छा ऐसा बोलता है। साकिब ने आंखें पटपटाई। तो और क्या, मेरे मुंह पर मुझे जालिम कहता है, हालांकि मेरा क्या कसूर था, उसकी माँ तो थी ही ऐसी, एक दिन भी किसी से बना के नहीं रखी थी उसने। अब जो तलाक हुई तो उसमें मेरा क्या कसूर, मगर ये जर्रार उसका बस चले तो मुझे कटहरे में खड़ा करके सजा सुना दे। ऐसा एहसान फरामोश हमारी तो 7 पुश्तों में नहीं गुजरा। बस ये ननिहाल खून के करिश्मे हैं, तो आप जाने दे उसे ननिहाल। साकिब ने बज़ाहिर खलूस से मशवरा दिया। वाह मियाँ, ये तुमने खूब कही, पाल पोस कर जवान करे हम, और अब जो मुलाजिम हुआ है तो भाग रहा है माँ के पास। ना भाई ना, मैंने तो सोच लिया है इसकी शादी अपनी नवासी से ही करूँगी। कौन शगु, वही जो काली सी है। जरार अपने घर के हालात तो सुनाता ही रहता था। अब जो दादी ने इरादे का जिक्र किया तो दहल कर पूछा, हाय हाय मेरी फूल सी बच्ची, उसे भला कौन काला कह सकता है, इतना नमकीन हुस्न है, तुम्हें किसने कहा वो काली है। ज़रूर जर्रार ने कहा होगा। हाँ, खुद तो कुए काब का शहजादा है ना जैसे। है तो शहजादा ही, सईद ने दबे लफ्ज़ों में ख्यालात का इज़हार किया। हाँ तो मेरी शग्गू भी किसी से कम नहीं। आजकल के लड़के तो गोरे रंग के पीछे पागल हो रहे हैं, जबकि असल हुस्न तो सलोनेपन में है। जी बशर्ते अपनी बेटियों में हो। साकिब ने हाँ में हाँ मिलाई। फिर आपने क्या सोचा, भेज देंगी उसे उसकी ननियाल। मैं तो ऐसा कभी ना चाहूँगी, पूरी जादूगरनी है उसकी नानी, एक बार ये गया तो पलट कर नहीं आएगा। अभी ये गुफ्तगू हो ही रही थी कि कमरे से जर्रार निकल कर आया और मंदी मंदी आंखों से दादी को देखते हुए बोला, अच्छा तो हो रही है मेरे खिलाफ बातें, खूब शिकायतें लग रही होंगी। लो भला मैं क्यों लगाऊंगी तुम्हारी शिकायतें, मुझे क्या जरूरत पड़ी है पराए लोगों के सामने तुम्हारी बुराई करने की। क्यों लड़कों, की है भला मैंने कोई ऐसी बात। जी हाँ, सईद ने जल्दी से तरस बात में और फिर नफ़ी में हिलाया। नहीं नहीं दादी, तुम्हारी बात नहीं कर रही थी, ये तो हमसे हमारी खैरियत दरियाफ्त कर रही थी। साकिब हंसी दबाते हुए बोला, आओ मेरे कमरे में आ जाओ। जरार इतना कहकर फिर अंदर चला गया। बच्चे समझाना इसे कि नानी के यहाँ जाने का ख्याल दिल से निकाल दे, अब तक तो उसकी माँ का दूसरा निकाह भी हो चुका होगा। सुना है आजकल दादी से लड़ाई चल रही है। साकिब जाते ही उसके बिस्तर पर दराज हो गया और पूछा, छोड़ो इस किस्से को, तुम एक खुशखबरी सुनो, मुझे मेरी ननिहाल का पता मिल गया है, मैं अनकरीब भावलपुर के लिए रवाना होने वाला हूँ। अच्छा तो तुम्हारी ननिहाल भावलपुर में होती है।
बस दुआ करो यार। बताने वाले ने कहा है कई साल पहले वो लोग भावलपुर में रहते थे, शायद अब भी वहीं होंगे, और उनके घर का एड्रेस तो नहीं मिल सका, मगर फिर भी इलाके के बारे में कुछ ना कुछ अंदाज़ा हो ही गया है। तुम अकेले मत जाओ, हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं, साकिब ने कहा और सईद ने हाँ में हाँ मिलाई। चलो, ये तो और भी अच्छी बात है। आज की डाक से मुमानी वकारुन्निसा का खत और भाई मोहसिन की शादी का कार्ड मिला था। नानी, हम सब ज़रूर जाएंगे। अनीला, सबा और लुबना की खुशी काबिल दीद थी। खुद नानी भी इस उम्र में भी सैर व तफरीक की बेहद शौकीन थी, मगर बहू और बेटी उनसे बिल्कुल उलट थी। बेटी हुस्न आरा ने तो साफ इनकार कर दिया, जबकि बहू ने ये बहाना बनाया कि अगर मैं शादी पर चली गई तो पीछे से बच्चों के अब्बा को खाना कौन बना कर देगा। तुम दोनों तो सदा की सुस्त हो, खामोश उदास तबीयतें हैं तुम दोनों की। नानी को अफसोस हुआ। नानी, हमारा तो इतना जी चाह रहा था। अनिला रुहासी हो गई। तो तू दिल छोटा क्यों करती है मेरी बच्ची? मैं जो हूँ तेरे साथ, हम सब खुद ही चली जाएंगी। है नानी, यानी कि आप और हम तीनों बहनें? हाँ तो और क्या, तुम्हारी अम्मी को भी कार्ड मिल चुका होगा। मेरा ख्याल है वो भी फैसलाबाद पहुँच जाएगी। वहाँ अपनी माँ से भी मिल लेना और खुशी में शिरकत भी कर लेना। दादी अम्मा, हम इमरान भाई को साथ ले चलते हैं, उनकी इकलौती पोती लुबना ने तजवीज़ पेश की। लो भला, इमरान को ले जाने की क्या ज़रूरत है, और वो मान थोड़ी जाएगा। उस पर तो अपनी पढ़ाई का भूत सवार रहता है, और तुम लोग घबराती क्यों हो? मैं जो हूँ तुम्हारे साथ। जवानी में बड़े सफ़र किए हैं मैंने, सब पता है मुझे। मेरे होते हुए तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। नानी की सलाहियत से तीनों लड़कियां बखूबी आगाह थी। वो खासी, चाक चौबंद, जिंदा दिल और बहादुर खातून थी। अपनी पोती और नवासियों से बड़ी दोस्ती थी उनकी। जो बात बच्चियां अपनी माओ से भी नहीं कर सकती थी, वो उनसे झट से कह देती, और नानी बड़े अच्छे मशवरों से नवाजा करती। प्रोग्राम सेट हो चुका था, जिसके मुताबिक 3 रोज़ के बाद उन्हें फैसलाबाद के लिए गाड़ी पकड़नी थी। इमरान से कह दिया गया था, हम तुम्हारी पढ़ाई की वजह से तुम्हें साथ नहीं ले जा रहे, मगर स्टेशन तक छोड़ के आने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। ओह नानी, क्या जरूरत है फैसलाबाद जाने की? हमारी कौन सी करीब की रिश्तेदारी बनती हैं? इमरान को ये लंबी चौड़ी रिश्तेदारियां जहर लगती थी। बस तुम्हारी यही बातें मुझे गुस्सा दिला देती हैं। इस दुनिया में रिश्तों नातों के सिवा है ही क्या? अच्छा ठीक है, छोड़ आऊँगा स्टेशन पर, मगर तैयार ज़रा टाइम पर हो जाइएगा। मैं तो हमेशा वक्त पर ही तैयार हो जाती हूँ, अपनी बहनों को समझा दो। हमारी तो फिक्र ही मत करें नानी, हम आपसे भी पहले तैयार हो जाएंगे, अनिला ने भरपूर अंदाज में यकीन दिलाया। दादी जान, आखिर हम लोग शादी में शिरकत के लिए जा रहे हैं, कुछ ना कुछ शॉपिंग तो ज़रूरी है। लिब्रा ने अपने शौक़ का इजहार किया। लो भला, शॉपिंग की क्या ज़रूरत लग गई? 3-4 रोज़ ही तो रहना है वहाँ, और क्या तुम्हारे पास इतने कपड़े भी नहीं कि 3-4 रोज़ गुजारा कर सको? मगर दादी जान, आखिर को शादी वाला घर है, फिर खानदान भर में आप काफ़ी पॉपुलर हैं, सभी हमें देखेंगे कि हम आपकी नवासियाँ और पोतियाँ हैं। हाँ नानी, ये तो है, सबा ने भी इत्तेफाक किया। तो अब एक नया खर्चा। मैं जिस कदर शफाकत शार हूँ, तुम तीनों उतनी ही फिजूल खर्च हो। कभी कभी तो ऐसा मौका आता है। ठीक है, इमरान के साथ बाजार चली जाना तुम। मगर इमरान ने सुनते ही साफ इनकार कर दिया। अब नानी ने बेटी हुसन आरा और बहू से रुजू किया, मगर नाकामी हुई, और आखिर यही प्रोग्राम सेट हुआ कि वो तीनों नानी के साथ ही बाजार जाएंगी। नानी के साथ शॉपिंग कभी भी खुशगवार नहीं रही थी, क्योंकि वो भाव ताव बहुत करती थी। अक्सर चीज़ें इतनी सस्ती लेकर उठती कि दुकानदार बाकायदा आंसू बहाने लगते। लड़कियों को बड़ी शर्मिंदगी होती इस जुर्म पर, मगर नानी का कहना था, मगरमच्छ के आंसू हैं, ये लोग बड़े मक्कार होते हैं, रुपए की चीज़ 10 रुपए में बेचते हैं। तीसरे रोज़ वो लोग टाइम पर तैयार थी और खासी पुरजोश थी। नानी ने ही शाही टुकड़े, शामी कबाब और पराठे साथ ले जाने के लिए तैयार करवाए थे। इमरान बेटे, तो भी साथ चलता, देख तो हम कैसे मज़े मज़े के खाने खाएंगे। नहीं दादी, मैं मज़े के खाने छोड़ चुका हूँ, बहुत मोटा होने लगा था। मौसम भी अच्छा हो रहा है, मैं तो कहती हूँ अब भी तैयार हो जाओ। नानी की तरह तरह के लालच दे रही थी, मगर वो किसी तरह साथ जाने को तैयार नहीं था। ट्रेन में खासा रश था, मगर उन्हें अच्छी जगह मिल ही गई। खिड़की के साथ अनीला, फिर सबा, उसके साथ लबना, और आखिर में नानी बैठी थी और बर्थ पर सामान रखते इमरान को मुसलसल हिदायत से नवाज रही थी। बेटे इम्मो, नाश्ता दान ज़रा सामने करके रखते, आखिर हमने रास्ते में खाना है। दादी, सामने ही है। अच्छा, अब इतना भी सामने करके मत रख देना कि इधर ट्रेन चले, इधर ये मेरे सर पे आ गिरे। नहीं दादी, इतना सामने नहीं है। अच्छा, पानी का कूलर तो ठीक से रख दिया है? जी दादी, वो भी रख दिया है। अच्छा बेटे, ज़रा देख ले, इसकी टोटी तो ठीक से बंद है ना? दादी, ट्रेन चलने वाली है, मेरा ख्याल है अब मुझे चलना चाहिए। इमरान इन बातों से तंग आ गया था। अच्छा, खुदा हाफिज़, और सुनो, सीधे घर जाना। अच्छा दादी, खुदा हाफिज़। वो जल्दी से उतर गया।
हब्स बहुत है। नानी ने सफ़ेद चिकन की चादर के कोने को हाथ के पंखे की तरह झिलाया। नानी, रश भी तो बहुत है। अनिला को गर्मी लग रही थी। तो और क्या, लोग बड़े ही आवारा हो गए हैं। देखो तो, यहाँ से वहाँ तक सर ही सर हैं। बंदा पूछे, अल्लाह मारो, ऐसी क्या आफत टूट पड़ी है जो सबके सब शहर छोड़कर भाग रहे हो। दादी, ये सामने वाली सीट पर सामान तो पड़ा है, मगर अभी तक आया कोई नहीं। मैं उधर न बैठ जाऊं? लुबना को पूरी सीट खाली देखकर यूं फंसकर बैठना मुश्किल लग रहा था। हाँ हाँ लुबना बेटी, ज़रूर बैठ जाओ। प्लीज़ लुबना, कहीं घर से बाहर बनी अच्छा नहीं लगता। चलो, अब क्या मुझे समझाओगी? और अनिला, क्या मोटा इधर उधर देख रही हो? खिड़की ही खोल दो। नानी, खिड़की के ऐन सामने एक लफंगा खड़ा मुझे घूर रहा है। खिड़की का शीशा खोलते डर लग रहा है। लो भला, इसमें डरने की क्या बात है? ज़रा दिखाओ तो मुझे, कौन है खबीस? अभी तबीयत साफ किए देती हूँ। इतने में वसल हो गई। स्टेशन पर भगदड़ मच गई और वो लफंगा भी इस धक्कम पेल में इधर उधर हो गया। ये हमारी सीट है। अभी लुबना ने बैग से टेक लगाई थी कि तीन जवान जहान लड़के टपक पड़े। उस पर क्या नाम लिखा है कि तुम्हारी सीट है? नानी तो खुश थी। इतनी खुली जगह मिलने पर अब खासी बदमजा हो गई थी। हम अपना सामान तो रख गए थे मोअज़्ज़ज़ खातून। अंदाज इतना बाअदब हरगिज़ नहीं था जितना के अल्फाज। तो खुद कहाँ गायब हो गए थे? ज़रूर उतर गए होंगे स्टेशन पर। पता नहीं तुम लौंडो लियाड़ो को चलती ट्रेन पर चढ़ने का क्या शौक होता है। कोई हड्डी पसली टूट जाए या जान जाए, तुम्हारा तो कुछ नहीं बिगड़ता। माँ बाप रोते रह जाते हैं। जी जी, बजाय शाद। इधर अब भी वही अंदाज था। लुबना मज़े से सीट पर बैठी थी। यकीन था नानी मैदान जीत जाएंगी। उन्हें अपना सामान उठाकर जाना पड़ेगा। अब उठ भी जाएं। सबसे आगे वाला भी लुबना की जाने मुतवज्जो हुआ। यहाँ से उठकर भला कहाँ बैठे? नानी चिल्लाई। ये हमारी जिम्मेदारी नहीं। देखो तो ज़रा कैसे बदलिहाज है। अरे तुम जवान जहान लड़के हो, कहीं भी जाकर जगह हासिल कर लो। नानी ने आंखें निकाली। जगह हो तो बात है ना, अगर जगह ही ना हो तो जवानी जहानी कुछ काम नहीं आती। तुम कुछ ज़्यादा ही बदतमीज़ हो। नानी को उसके जवाब और बाकी दोनों की हंसी पर सख्त ताव आया। जी, मेरी दादी का भी यही ख्याल है कि मैं यहाँ के चंद बदतमीज़ तरीन जवानों में से एक हूँ, नौजवानों में से एक हूँ। अब उठे भी मेरी टांगें दर्द करने लगी हैं। अब के पीछे वाले ने लुबना को मुखातिब किया। लुबना जवाब देने के बजाय खिड़की से बाहर देखने लगी। चलो यार, ऐसी भी क्या बात है, इनके साथ ही बैठ जाते हैं, इतनी बड़ी तो सीट है। कहने के साथ ही वो भी बैठ गया। बराबर में बाकी दो भी टिक गए। जगह बहुत तंग हो गई। लुबना को उठना पड़ा। बैठे प्लीज़, आप कहाँ जा रही हैं? वो हंस रहा था। बदतमीज़, शर्म तो नहीं आती? लुबना उनके यूं हंसने पर शर्मिंदा होकर बोली। अच्छा लुबी, लुबी इधर आ जा ना, मुंह लगा उन्हें। नानी ने गुस्से से उस लड़के को घूरते हुए लुबना का बाजू पकड़कर अपनी तरफ बुलाया। लुबी, उसने दोहराया और बोला, कैसा नवा नकोर नाम है? अब बोले तो ये जूता उठाकर सर पर मारूंगी। बेहया, गैर लड़कियों के नामों पर तबसरा करता है। जरी, मेरा ख्याल है अब खामोश रहना ही मुनासिब होगा। साकिब ने उनके जूते पर नजर रखते हुए जरार को मशवरा दिया। हाय कितनी गर्मी है, प्यास से बुरा हाल है। जरार ने जेब से रुमाल निकालकर चेहरे पे फेरते हुए कहा। इसी वक्त ट्रेन चल पड़ी। झटका लगा और उसका सर खिड़की से टकराया। तीनों लड़कियां हंस पड़ी। देखिए खातून मोहतरम, आपकी नूर चश्मियाँ मेरी हंसी उड़ा रही हैं। मना करें इन्हें, वरना अच्छा नहीं होगा। क्या अच्छा नहीं होगा? अब क्या बच्चियों के हंसने बोलने पर भी पाबंदी लगाओगे? जी तो यही चाह रहा है, मगर खैर। उसने शाने उचकाकर खिड़की खोल दी। गर्म हवा के थप्पड़ों ने सबके चेहरों को बुरी बेदर्दी से सहलाया। ओहो, ये खिड़की तो अब बंद कर दो, यूं तो सब झुलस कर रह जाएंगे। नानी ने सख्त गुस्से भरी अंदाज में उस जरार से कहा। क्या मुसीबत है, अपनी सीट पर अपनी मर्जी से बैठ भी नहीं सकते? जरार ने मुंह बनाकर शीशा गिरा दिया। हाँ यार, किस कदर प्यास लग रही है, हलक खुश हो गया है मेरा। खातून मोहतरम, अगर इजाज़त हो तो एक गिलास पानी पी लो। जो ही नज़र कूलर पर पड़ी, एकदम से जरार का लहजा एहतराम भरा हो गया। खबरदार जो हमारे पानी पर नजर रखी। थोड़ा सा पानी है और सफ़र बड़ा लंबा। बच्चियों का साथ है, जो पानी ख़त्म हो गया तो मैं क्या करूँगी? उन्होंने साफ इनकार कर दिया। अगर ख़त्म हो गया तो जूं ही दरिया आएगा मैं जाकर कूलर भर लाऊंगा। लड़कियां हंस पड़ी। नानी ने घूर कर देखा और बोली, जब दरिया आएगा तो जाकर पानी पी आना, हमारे कूलर पे क्यों नज़र लगी हुई है? अगर मेरा प्यास के मारे दम निकल गया तो? वो निढाल सा होकर साकिब पर ढेर हो गया। पीछे हट के मरो, वरना तुम्हारे बोझ से तो मेरा भी दम निकल सकता है। साकिब ने धक्का देकर हटाया। नानी, आपने अपने हरे सूट के साथ दुपट्टा तो रख लिया था। अचानक अनिला को याद आया। हाय हाय, वो तो स्त्री के स्टैंड पर रखा था, तुमने उठाया तो था ना वो? अचानक नानी परेशान हो गई। नहीं नानी, आपने मुझे कब कहा था उठाने को? बच्ची कभी कभी खुद भी अकल इस्तेमाल कर लेते हैं, कोई हर्ज नहीं होता इसमें। अब मेरे सूट का क्या फ़ायदा, रंग बिरंगे दुपट्टे लेने से तो रही मैं।
तुम तीनों को सिवाय बातें बनाने और खाने की कोई काम नहीं। आप तरबियत पे तवज्जो दें, यूँ तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। जर्रार ने बज़ाहिर खुलूस दिल से मशवरा दिया। तुम्हें क्या मेरी बच्चियां हैं? तरबियत करूं या ना करूं, ये मेरा और उनका मामला है। मगर शामत तो बेचारे शौहरों की आएगी, आपको गायबाना कोसने दिया करेंगे। कान खोलकर सुन लो लड़के, मैं फिजूल की बात सुनने की आदी नहीं हूँ। अगर नरमी बरत रही हूँ तो नाजायज फायदा मत उठाओ। एक मशवरा ही तो दिया था मेरे दोस्त ने, नहीं पसंद तो ना सही। जर्रार ने कंधे पे प्यार से हाथ रखकर साकिब से कहा और सईद ने हाँ में हाँ मिलाई। अपनी तरबियत पर भी तवज्जो दें, जो आपके साथ ब्याही जाएगी वो भी सर पकड़ कर रोएंगी। अनिला को उसकी बात पर बड़ा गुस्सा आया था, कहे बगैर नहीं रह सकी। अरे हमारी तरबियत कौन करेगा, एक दादी है, उन्हें खुद अभी तरबियत की ज़रूरत है। नानी जो उसको घरेलू हालात बयान करते पाया तो पूरी तरह मुतवज्जा हुई कि उन्हें बड़ा शौक था दूसरों के घरों की कहानियां सुनने का। जर्रार ने उनकी दिलचस्पी भांप ली और बोला, मोहतरम खातून, अगर आप मुझे फर्जंदी में लेने पर गौर करें तो मैं एक उलझी हुई शख्सियत से सुलझी हुई शख्सियत में तब्दील हो सकता हूँ कि मैं देख रहा हूँ आप एक निहायत माकूल खातून हैं। क्या मतलब है आपका? बात का मफहूम समझकर लुबना धाड़ी और साकिब सईद बेसाख्ता हंसने लगे। कौन सी मनहूस घड़ी थी जब हमने इनके सामने वाली सीट पर पसंद की थी? अनिला को भी गुस्सा आ रहा था। हाय पानी पानी, मेरा दम निकलने को है। जो ही बर्थ पर रखे कूलर पर निगाह गई, जरार को फिर प्यास सताने लगी। ए सबो बेटी, जरा उठकर कूलर को ढाँप दे, मुझे लगता है ये जरूर नजर लगा कर रहेगा। जी हाँ मिस सब्बो, आप अपनी नानी की बात पर जरूर अमल करें, इसकी नज़र बड़ी तेज है, ऐसा ना हो पानी पीते ही आपके पेट में मरोड़ उठने लगे। साकिब ने बसाए खुलूस से दिल से मशवरा दिया। मेरा नाम शब्बू नहीं है, वो दांत पीसकर बोली। फिर नानी से मुखातिब हुई, आपसे कितनी मरतबा कहा है नानी, मुझे ये सब्बू वब्बू नहीं पसंद, सबा कहा करे मुझे। दफा दूर, प्यार से कहती हूँ तो बुरा लगता है, पता नहीं ये आजकल की लड़कियाँ ऐसी बदतमीज क्यों हैं। जी हाँ, मैं भी अक्सर इस बात पर गौर करता हूँ मगर समझ नहीं पाता। जरार की बात पर साकिब ने तायद ज़रूर समझी और बोला, जी हाँ, रात 12-1 बजे तक ये इसी बात पर गौर करता रहता है। अगर ये वक्त अपनी हालत पर गौर करने में गुजारे तो ज़्यादा बेहतर होगा। लुबना ने चलकर कहा, लड़कियों तुम मुँह ना लगो इन बेहिदायतों के, इन्हें तो बड़े छोटे की तमीज़ ही नहीं। वैसे क्या था जो आप मुझे 2 घूंट पानी पिलवा देती। जरार ने फिर कहा, इतना ज़रा सा तो कूलर है और तुम बार बार ज़रूर मांगोगे, जितना भी मांगे तब भी हमने नहीं देना। लड़कियां सख्त गुस्से में थी और बस नहीं चल रहा था इसे उठाकर खिड़की से बाहर फेंक दे। ए अम्मा जी, ये पानी का कूलर आपका है क्या? पिछली सीटों से एक खातून रोते हुए बच्चे के हमरा उधर आई और नदीदेसपन से कूलर को देखा। जी हाँ, ये हम ही लोगों का है। जरा ने यूँ जाहिर किया जैसे वो और नानी एक ही फैमिली के हैं। तो भैया थोड़ा पानी दे तो देना, मेरा बच्चा प्यास से रो रहा है। जी बहुत बेहतर, अभी ले। वो उठाई था कि नानी ने बढ़कर उसका बाजू पकड़ लिया। खबरदार, मैं कहती हूँ खबरदार, जो तूने कूलर को हाथ लगाया। जाओ चली जाओ, कोई पानी नहीं है हमारे पास। तुम्हें खुद होश नहीं था, छोटे बच्चों का साथ है, सफर में प्यास भी लग सकती है। अब जो 2 घूंट हमारे पास है तो सब नजर लगाकर बैठ गए हैं। अम्मा जी जरा सा दे देंगी तो कौन सी कयामत आ जाएगी। खातून भी मिजाज की तेज थी, बच्चे को एक से दूसरे पहलू पर किया और लड़ने को तैयार हो गई। अजी पानी हमारा है, दे या ना दे हमारी मर्जी। साकिब ने नानी की हिमायत का ऐलान कर दिया। तौबा, क्या सोने का पानी है जो यूँ कलेजे से लगा कर रखा हुआ है? जी नहीं, ये जागने का पानी है, जो एक बार पी ले रत जगह उसका नसीब बन जाता है। रातों को तारे गिनता है और दिन को उन्हें 2 से ज़र्ब कर देता है। क्या आप अपने बच्चे को अख्तर शुमार बनाना पसंद फरमाएंगी? भाभी जान, जरार ने पूरी संजीदगी से पानी के ख्वास बयान किए और आखिर में सवाल किया। लड़के उनकी हिमायत कर रहे थे। नानी ने सोचा, इतनी गर्मी में लड़कर ब्लड प्रेशर हाई करने का क्या फ़ायदा, लड़ने दो दोनों को आपस में। और खामोशी से बैठकर खिड़की के बाहर नज़ारे करने लगी। शक्लों से तो पढ़े लिखे लगते हो, मगर ये नहीं पता किसी को पानी पिलाना बड़े सवाब का काम है। शक्लों पर मत जाएं, ये तो बड़ा धोखा देती है। और जहाँ तक सवाब की बात है, अल्लाह के फजल से हम बड़े नेक हैं, छोटे छोटे सवाबों की तो परवाह ही नहीं करते। हाय हाय बेदीन, ए अम्मा जी, अपने बेटे को कुछ तरबियत तो कर देनी थी। उसने नानी के कंधे पे हाथ मारा तो वो चली गई। बेटे होंगे तुम्हारी माँ के, एक तो फकीरों की तरह मांगने चली आई, ऊपर से बातें भी सुना रही हो। जाओ चली जाओ, वरना मुझे गुस्सा आ गया तो सर पर एक बाल नहीं छोड़ूंगी। हमारे भी हाथ बंधे हुए नहीं हैं। ओहो, अब जाओ भी, नानी कह जो रही हैं पानी नहीं मिल सकता। लिब्रा ने जरा सुलझे लहजे में खातून की मिन्नत की। वो बड़बड़ाती हुई वापस चली गई। वैसे नानी, अगर आप थोड़ा सा पानी बेचारे बच्चे को दे देती तो क्या हो जाता। खातून के जाने के बाद लड़कियों ने दबे लफ्जों में नानी को उनकी ज़्यादती का एहसास दिलाना चाहा।
चुप करो, खबरदार जो मेरे किसी मामले में तुम लोग बोली। तुम नहीं जानती, लोग बड़े नदीदे होते हैं। एक को पानी दे देती तो यहाँ कतार लग जाती। पिछली सीट पर और भी काफी बच्चे बैठे हैं, सब पानी के लिए जिद शुरू कर देते। जर्रार और साकिब ने एक दूसरे की तरफ देखा और आंखों आंखों में नानी की दूर अंदेशी को सराहा। फिर एक जबान होकर बोले, मोहतरम खातून, क्या आप हमें अपनी शागिर्दी में लेने की नवीज सुना सकती हैं? सच, हम इन चंद घड़ी की मुलाकात में आपसे अजहद इम्प्रेस हो गए हैं। बात ना करो तुम लोग मुझसे। फिर लड़कियों से बोली, और इस कमबख्त औरत को देखो, इन्हें मेरे बेटे समझे बैठी। आप दिल पर ना ले मोअज़्ज़ज़ खातून, होते हैं कुछ लोग आंखें रखते हुए भी अंधे। अब देखिए ना, वैसे तो हम आपके बड़े भाई लगते हैं। लड़कियां एकदम से हंस पड़ी और नानी लड़कों को छोड़कर उन्हें डांटने लगी। मौका महल नहीं देखती, ना ही वक्त की नज़ाकत को समझती हो, बस मुंह फाड़ कर हंसना शुरू कर देती हो। तुम लोगों ने कभी सफ़र किए हो तो अंदाज़ा हो ना सफ़र की सोबतों का। तो आप क्या महकमा सियाहत में से रही हैं? जरार के लिए खामोश रहना हमेशा से ही मुहाल रहा था। सईद और साकिब के साथ साथ कुछ और मुसाफिर जो खातून से लड़ाई के बाद इधर मुतवज्जा हो गए थे, हंस पड़े थे। नानी जलाल में आ गई। तुम समझते क्या हो मुझे? मैं कोई घरेलू अहमक औरत नहीं हूँ जिसकी सारी उम्र घर की चार दीवारी के पीछे गुजर जाए। पता ही ना हो कि बाहर की दीवार दुनिया होती कैसी है। मैं तो स्कूल टीचर रही हूँ, पता नहीं कितनी जगह तब्दील हुई, कितने सफ़र मैंने किए, सब जानती हूँ। बड़े बड़े चालाक लोगों से पाला पड़ चुका है मेरा। और तुम तीन कल के लौंडे, तुम्हारी तो मेरे नज़दीक कोई औकत ही नहीं। अच्छा, तो आप टीचर रही हैं, क्या पढ़ाया करती थी? तुमसे मतलब? उन्होंने आंखें दिखाई। कमाल है, हम सुलह सफाई की कोशिश कर रहे हैं, आप है कि मानती ही नहीं। अभी कुछ देर पहले सिर्फ आपके लिए हमने उस खातून से लड़ाई की। हालांकि दिल में हम उससे मुतफिक थे, बल्कि मेरा इरादा तो ये था आप ज़रा आपको गाफिल पाऊँ तो पानी दे ही दूँ से। सईद ने अपनी राय का इजहार करके उन्हें मजीद चौकन्ना कर दिया। हाय हाय, तो तुम लोग चोर उचक्के भी हो? लड़कियों, तुम बहुत ही लापरवाह वाकई हुई हो। मगर कान खोल कर सुन लो, अब जो लापरवाही बरती तो बड़ा नुकसान होगा। कीमती सामान से हाथ धोने पड़ेंगे कि इस सफ़र में साथ चोरों का है। ओह, तो सामान कीमती भी है, जरा ने भारी आवाज में कहकर सर इस बात में लाया। लड़कियां बिल्कुल खौफजदा नहीं थी कि उन्हें ये लड़के चोर उचक्के हरगिज नहीं लग रहे थे। खबरदार जो है हमारे सामान पर नजर रखी, मैं कह देती हूँ हाथ तोड़ दूंगी तुम लोगों के। नानी टिकट निकाले, वो देखिए टिकट चेकर आ रहा है। अनिला ने तवज्जो बटाई। ए तो निकाल लेंगे, अभी तो उस सिरे पे खड़ा है, दरमियान में कितने ही लोग हैं। और बच्ची, तुम जरा जरा सी बात पर परेशान क्यों हो जाती हो? पुरसुकून होकर बैठो। जी अच्छा। वो फिर खिड़की से बाहर देखने लगी। कुछ देर के बाद टिकट चेकर उन तक आ गया। सईद ने तीनों के टिकट चेक करवाए। अब वो नानी की तरफ मुतवज्जो। नानी ने अनिला को इशारा किया कि वो अपने शोल्डर बैग से टिकट निकाल दे। मगर मेरे पास तो नहीं रखवाए थे आपने? यहीं रखवाए थे। एक तो आजकल की लड़कियों के हाफजे पर बड़े कमज़ोर हैं, कुछ देर पहले की बात याद नहीं रहती। घर जाकर याद करवाना, मैं तुम्हें बादामों का हलवा बना कर दूंगी। नानी, टिकट तो यहाँ नहीं है। मारे घबराहट के अनिला ने सारा बैग देख डाला और दुहाई दी। जी, लगा दे हम पर इल्ज़ाम, हमने उड़ा लिए होंगे, जरार ने कहा। मगर नानी मुतवज्जो नहीं थी। अब वो सबा से कह रही थी कि वो अपना बैग चेक करे। टिकट यहाँ से भी बरामद नहीं हुए। तीनों लड़कियों के चेहरों पर हवाइयाँ उड़ने लगी। अलबत्ता नानी का इत्मीनान काबिले दीद था। अब लुपना अपना बैग चेक कर रही थी। सारे मुसाफिरों की निगाहें उन पर थी। टिकट यहाँ भी नहीं पाए गए तो नानी उठ खड़ी हुई। तौबा, ऐसी निकम्मी लड़कियाँ, और घबराहट ऐसी तारी है कि रंग पीले पड़ गए हैं। जब सच्ची हो जानती हो टिकट लिए थे तो फिर घबराना कैसा? ला, मैं बैग चेक करूं। वो अनिला की तरफ बढ़ी तो जर्रा ने उनकी चादर का कोना पकड़ लिया। यहाँ गिरह लगी हुई थी। उसने इशारे से लुबना से कहा कि वो गिरह खोलकर देख ले, और वाकई वो टिकट यहाँ से बरामद हो गए। लड़कियों की जान में जान आई जबकि वो ये कह रहा था, आप लोग घर जाते ही अपनी नानी के लिए बादामों का हलवा तैयार कीजिएगा, उनकी याददाश्त काफ़ी ख़राब हो चुकी है। ओहो, ये तैयार करेंगे बादामों का हलवा? मैंने तो टिकट अनिला को दिए थे, इसी ने मेरी चादर के कोने से बांध दिए होंगे। वो अपना कसूर मानने को तैयार नहीं थी। लड़कियों ने भी बहस मुनासिब नहीं समझी। वाओ, मैं तो आपका गर्विदा होता जा रहा हूँ, हमारा भी यही हाल है, साकिब ने झूमकर कहा। इतने में झटका लगा और ट्रेन रुक गई। आय हाय, उजाड़ बयाबान, यहाँ क्यों रोक दी ट्रेन? नानी ने हैरत का बाआवाज़ बुलंद इजहार फरमाया। शायद ड्राइवर ने महबूबा से मिलने को यहीं पर तय किया हो। देखिए ना, ये जगह जालिम समाज की पहुँच से काफ़ी दूर है। ये पंखे चल रहे हैं या बंद है? उन्होंने छत की जानिब देखा और बंद पंखों को देखकर रेलवे वालों की अगली पिछली नस्लों को कोसा। ओ भाई, तुम कहाँ चली? वो खड़ी हुई तो नानी ने हैरत से पूछा। कुछ नहीं, पानी पीना चाह रही थी। अच्छा पी लो, मगर देखो इतना ही डालना जितना ज़रूरत हो, ज़्यादा पानी डालकर बाकी ज़ाय मत करना।
اچھا نانی، اس نے پانی کا گلاس بھرا۔ جب منہ کو لگانے لگی تو نظر زرار کی جانب اٹھ گئی۔ وہ نہایت ہی ترسی ہوئی نگاہوں سے گلاس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ لبنہ کے ہاتھ سے پانی کا گلاس چھوٹا اور نانی کی گود میں جا گرا۔ ہائے میں مر گئی! وہ جانے کیا سمجھی، بدحواس ہو گئی۔ لبنہ نے جلدی سے گلاس اٹھایا اور بولی، یہ سب اس کا قصور ہے، یہ پانی کو گھر رہا تھا، گرنا تو تھا ہی۔ ہائے شکر کرو بچی، یہ پانی تم نے پی نہیں لیا، نظر لگ گئی تھی اس کی بس۔ اب بیٹھ جاؤ، پانی مت پینا۔ مگر میرا تو پیاس کے مارے برا حال ہے، وہ رو دینے کو تھی۔ کبھی بڑوں کی مان بھی لیا کرو، نظر لگ گئی ہے پانی کو، پیو گی تو پیٹ میں درد اٹھے گا۔ 2 گھونٹ پی لیتی ہوں، زیادہ نہیں پیوں گی۔ اسے واقعی سخت پیاس محسوس ہو رہی تھی۔ میں کہتی ہوں خبردار، اگر اس ویرانے میں پیٹ میں درد ہو گیا تو میں کہاں سے علاج کرواتی پھروں گی؟ لبنہ نے غصے سے ان مسکراتے لڑکوں کو دیکھا، پھر منہ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئی، مگر زیادہ دیر بیٹھنا محال تھا۔ ایک بار پھر پانی کی تکرار کرنے لگی، جبکہ نانی کی صرف کسی صورت راضی نہیں تھی۔ ایک ترکیب ہو سکتی ہے، انیلا نے سوچ کر مشورہ دیا۔ کیا؟ جلدی کہو، میں تو مر رہی ہوں پیاس سے۔ پہلے اس ندیدے کو پلا دو، پھر خود پی لینا۔ لبنہ نے اجازت طلب نظروں سے نانی کی طرف دیکھا۔ وہ خاموش رہی۔ اس کا مطلب تھا اس تجویز سے متفق ہے، بس اس شریر لڑکے سے شکست کا غم بھولنے سے روک دیا رہا ہے۔ لبنہ نے اٹھ کر پانی کا گلاس بھرا اور دے مارنے کے انداز میں زرار کو تھما دیا۔ اس نے پانی پیا، جو باقی بچا وہ ثاقب کی جانب بڑھایا اور بولا، تم دونوں بھی ایک ایک گھونٹ پی لو، یہ تفرق ہے۔ پھر کہاں یہ نیک خاتون ملیں گی اور ہم ان کے ہاں کا پانی پئیں گے۔ ہائے شفقت، یہ عنایت تعمر یاد رہے گی۔ دعا ہے مس لبنہ، آپ کو بار بار پیاس لگے، زیادہ مت پھیلے، اور خبردار جو مجھے لبی کہا تو۔ وہ گلاس جھپٹ کر پیچھے ہٹ گئی۔ یہ ٹرین آخر کیوں نہیں چل رہی؟ نانی کو اب شدید کوفت ہونے لگی تھی۔ شاید ڈرائیور کو بھی پیاس لگی ہے۔ لڑکے، دیکھ رہی ہوں تیری بدتمیزیاں حد سے بڑھ رہی ہیں، ایسا نہ ہو میں تجھے ڈبے سے اترنے پر مجبور کر دوں۔ مجبور کیوں؟ آپ حکم کرے، میں تو چلتی ٹرین سے نیچے اترنے پر بھی تیار ہوں۔ یہ اور بات کہ پھر میری روح بلکہ بدروح ساری عمر آپ کے سر پر چڑھی رہے گی۔ تم سمجھاتی کیوں نہیں ان دونوں کو؟ اس سارے وقت میں انہوں نے سعید کو کم گو اور معصوم محسوس کیا تھا۔ اسی سے شکایت کی۔ اس نے ڈاجس سے نگاہ اٹھائی اور بولا، یہ بہت پہنچے ہوئے ہیں، ایک زمانہ آئے گا جب لوگ ان کی آواز سننے کو ترسیں گے۔ آپ تو خوش نصیب ہیں جو ان کی گفتگو سننے کی سعادت حاصل کر رہی ہیں۔ دفعہ دور، تینوں ایک جیسے ہی ہیں۔ نانی کھانا کب کھائیں گے؟ زرار کی نگاہ اب ان کے ناشتہ دان پر تھی اور لڑکیوں کی دیکھا دیکھی وہ بھی بڑی محبت سے نانی کہہ رہا تھا، ہائے کمبخت، اب کیا ناشتے پر نظر ہے؟ انہوں نے جلا کر کہا۔ جی بھوک لگی ہے، بڑی معصومیت سے جواب آیا۔ بھوکے ننگے ہو، کیا گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا کہ سفر میں ساتھ لے آتے؟ جب آپ جیسی نیک دل نانیوں سے سفر میں ملاقات کی توقع ہو تو پھر خواہ اتنا سامان اٹھا کر چلنا فضول ہوتا ہے۔ میں نہیں ہوں تمہاری نانی وانی، اور خبردار جو ہمارے کھانے پر نظر رکھی، ایک نوالا بھی نہیں دوں گی میں تمہیں۔ ایک تو گرمی اتنی ہے، پھر یہ ٹرین رک گئی ہے، اور سب سے بڑھ کر تم عذاب کی صورت ہم پر اتر رہے ہو۔ یوں تو نہ کہیں، آخر ہم بھی کسی کے دل کے ٹکڑے ہیں اور آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں۔ ثاقب کو جیسے ان کی بات نے اصل صدمہ پہنچایا تھا۔ تو بیٹھے رہتے نا انہی کے پاس، ہماری جان کھانے ٹرین پر کیوں چلے آئے ہو؟ اتنے میں کراس ہوا اور اس کے بعد ان کی ٹرین بھی چل پڑی۔ شکر ہے خدایا، ورنہ تو یوں لگ رہا تھا کہ اب ہمیشہ یہیں کھڑی رہے گی ربی۔ تم ذرا بہن کے ساتھ ہو جاؤ، مجھے نیند آ رہی ہے، ذرا چپکی لے لوں۔ ہائے اللہ دادی، یہاں جگہ کہاں ہے؟ ہم تو پہلے ہی ایک دوسرے پر چڑھی بیٹھی ہیں۔ توبہ، کیسی خود غرض بیٹیاں ہیں آپ کی۔ آپ ادھر ہماری سیٹ پر آ جائے، ہم کھڑے ہو جاتے ہیں۔ نانی چپی رہی۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ سچ مچ ایک قربانی دینے کو تیار ہیں یا مذاق کر رہا ہے۔ آنکھیں مندے منہ پر چادر ڈالی اور ذرا دیر کے بعد ان کے خراٹے گونج رہے تھے۔ آپ کو واقعی بھوک لگی ہے؟ نانی کے سو جانے کے بعد انیلا نے اس سے پوچھا۔ اصل میں اسے یہ لڑکے اچھے لگے تھے، شوق و شریر بے شک تھے، مگر لڑکیوں پر ایک بار بھی غلط نظر نہیں ڈالی۔ زیادہ تر نانی سے ہی مذاق میں لگے رہے۔ آپ ہم سے پوچھ رہی ہیں؟ تینوں نے پہلے ادھر ادھر دیکھا، پھر حیرت سے کہا، جی ہاں۔ وہ ہنس پڑی اور زرار نے بے ہوشی کی شاندار اداکاری کا مظاہرہ کر ڈالا۔ چلو خس کھم جہاں پاک، یہ تو بے ہوش ہو گیا ہے، کوئی پتہ نہیں اسی عالم میں جہاں پانی سے کچھ کر ڈالے۔ آپ مجھے تو کچھ کھانے کو دے ہی دیں، ثاقب نے کہا۔ انیلا اس بات میں سر ہلا کر اٹھی اور کباب پراٹھے نکال کر ان دونوں کو دیے، پھر اپنے لیے بھی نکالنے لگی۔
ہائے، یہ کبابوں کی خوشبو کیا جنت میں آ رہی ہے؟ جرار نے آنکھیں کھولی۔ ہاں، فرشتے تمہارے لیے باربیکیو کا انتظام کر رہے ہیں۔ ثاقب نے پیار سے اس کے بال سہلائے۔ یہ لیجیے۔ انیلا نے مسکرا کر پلیٹ اس کی جانب بڑھائی۔ یقین نہیں آ رہا آپ اپنی نانی کی نواسی ہیں۔ پلیز اب جلدی سے کھا لیں، نانی جاگ گئی تو ناراض ہوں گی۔ انیلا کو نانی کا خوف بھی تھا۔ واہ واہ، کیا ذائقہ ہے! کیا یہ آپ نے بنائے ہیں؟ جرار تعریف کر رہا تھا۔ نہیں، یہ میری خالہ نے بنائے ہیں، اور وہ آپ کی والدہ کی عمر کی ہوں گی۔ انیلا کی بات پر اس نے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولا، آپ کی مہربانی ساری عمر یاد رہے گی۔ لبی، ذرا پانی تو پلا۔ زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے آنکھیں دکھائی، پھر اٹھ کر کولر سے پانی نکالنے لگی۔ دعا کرو اس وقت نانی کی آنکھ نہ کھل جائے، ورنہ نواسیوں کی اس بغاوت پر قیامت ڈھا دیں گی۔ ثاقب نے سوئی ہوئی نانی کو دیکھ کر سرگوشی کی اور دونوں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ نانی کی جب آنکھ کھلی، ٹرین ایک بڑے اسٹیشن پہ رکی ہوئی تھی اور ڈبے میں بھانت بھانت کی آوازیں تھیں۔ کلفیاں، کھوئے والیاں، جوس بوتلیں اور دوسری اعلیٰ بلا فروخت کرنے والوں کے ساتھ ساتھ فقیروں کی ٹولی چڑھنے اور اترنے والوں کا رش۔ توبہ، اتنی گرمی میں چھوٹے بچوں کے ساتھ سفر کرنے کی کیا دکھ ہے؟ آوازیں نانی کو سخت ناگوار گزر رہی تھی۔ جرار نے سپرائٹ کی بوتلیں خریدی اور سب سے پہلے نانی کی طرف بڑھائیں۔ انہیں یقین نہیں آیا کہ واقعی یہ انہیں کو دے رہا ہے۔ معصوم نانی یہ نہیں جانتی تھی کہ ان کے سوتے ہی یہاں کیا ہوا ہے۔ لیجیے نا نانی جان، وہ بڑی محبت سے کہہ رہا تھا۔ تمہیں کو مبارک ہو، میں نہیں پیتی۔ کیا پسند نہیں ہے؟ ہاں، ایسا ہی سمجھ لو۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ اس نے بوتل لبنہ کو تھما دی، پھر انیلا اور پھر صبا کو بھی دی۔ نانی مارے حیرت کے چھپی نہیں۔ پھر جب اس نے ان کے لیے جوس خریدا تو انکار نہیں کر سکی۔ بچوں، کھانا کھاؤ گے؟ جوں ہی ٹرین چلی، نانی نے بھی مزاج بدل کر اپنائیت کا مظاہرہ کیا۔ کھانا؟ کون کھلائے گا ہمیں کھانا؟ جرار اداس ہوا۔ ہم لوگ لے کر چلے تھے۔ بچیوں، تمہیں بھی بھوک لگی ہوگی۔ نہیں نانی، ہم نے کھا لیا تھا، آپ کھائیں؟ اچھا، مجھے ناشتہ دان اتار کر دو۔ شرم نہ آئی اکیلے اکیلے کھا لیا؟ سامنے بھائی بیٹھے تھے، انہیں بھی سلام مار لیتی۔ اس سے پہلے کہ جواب میں لڑکیاں کچھ کہتی، ثاقب اور جرار نے اونچی آواز میں اس تپتے موسم پر تبصرہ شروع کر کے نانی کی توجہ اپنی جانب متوجہ کروا لی۔ نانی نے بڑے پیار سے انہیں کباب، پراٹھے اور شاہی ٹکڑے پیش کیے، جو لڑکیوں کے گھورنے کی پرواہ نہ کرتے ہوئے انہوں نے قبول کیے اور تعریفوں کے پل باندھتے ہوئے کھا لیے۔ نانی نے 2 مرتبہ ناشتہ دان کا جائزہ لیا۔ انہیں حیرت تھی کہ کھانا تو کافی زیادہ لے کر چلی تھی۔ لڑکیوں نے اتنا زیادہ کیسے کھا لیا کہ اب لڑکوں کو دینے کے بعد کچھ نہ بچا تھا؟ مگر لڑکیوں کو کچھ کہہ کر شرمندہ کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ خاموشی سے کھانا کھایا اور ایک مرتبہ پھر سونے کی تیاری کرنے لگی۔ پڑھتی ہیں آپ؟ نانی کے سو جانے کے بعد ان لوگوں کے درمیان دوبارہ مذاکرات کا آغاز ہوا۔ جی، بی اے کر رہی ہوں۔ میرے والدین تو ایک قصبے میں رہائش پذیر ہیں، میں پڑھائی کی وجہ سے ہی نانی جان کے پاس رہتی ہوں، انیلا نے تفصیل سے بتایا۔ اور لبی، آپ کیا کرتی ہیں؟ ثاقب نے مسکرا کر لبنہ کی جانب دیکھا، جبکہ جرار انیلا سے مزید تفصیلات حاصل کرنے میں لگا ہوا تھا۔ میرا نام لبی نہیں ہے، مگر آپ کی دادی تو آپ کو اسی نام سے پکار رہی تھی۔ تو ضروری نہیں ہر کوئی اسی نام سے پکارے، مجھے سخت برا لگتا ہے۔ اچھا، پھر جو نام پسند ہے وہی بتا دے۔ آپ زیادہ نہ پھیلیں، اتنے معصوم ہیں نہیں جتنے بن رہے ہیں۔ 2 مرتبہ کھانا کھا گئے ہمارا۔ اوہو لبنہ، بری بات۔ انیلا کو یہ بات اچھی نہیں لگی۔ صبا نے بھی سمجھایا تو وہ خاموش ہو گئی۔ آپ بولیے، اچھا بولتی ہیں، میں نے تو ذرا بھی برا نہیں مانا۔ آپ تینوں کزن ہیں یا بھائی؟ لبنہ نے پوچھا۔ نہ کزن نہ بھائی، مگر بھائیوں اور کزن سے بڑھ کر ہم دوست ہیں، ہر دکھ سکھ میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک۔ جی، یہ دونوں تو ہیں ایک دوسرے کے شریک، مجھے زبردستی ساتھ کھینچ لیتے ہیں۔ سعید نے منہ بنایا۔ بکو مت، اگر پچھتا رہے ہو تو یہیں سے واپس ہو جاؤ۔ دونوں اس کے پیچھے پڑ گئے۔ مگر جاؤں کہاں مصیبت ہو، تم دونوں کے بغیر رہ بھی نہیں سکتا۔ تب ان دونوں نے فخر سے لڑکیوں کی طرف دیکھا اور بولے، یہ ہوتی ہے محبت۔ اب تینوں کہاں جا رہے ہیں؟ ہم لوگ خزانے کی تلاش میں نکلے ہیں، دعا کرے مل جائے اور میں بھی امیر ہو جاؤں۔ جرار کی بات پر یقین نہیں آیا، مگر انیلا اور صبا ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئی، بولی کچھ نہیں، جبکہ لبنہ ہنس پڑی اور بولی، کیا آپ بہت غریب ہیں؟ یہ دونوں تو نہیں، البتہ میں بہت غریب ہوں۔ جرار اچانک ہی بے حد سنجیدہ ہو گیا۔ ثاقب نے جو یہ حالت دیکھی تو اسے ایک دھپ رسید کی اور بولا، جری، مجھے لگتا ہے میری دور کی نظر کمزور ہو گئی ہے۔ وہ جو کھڑکی سے باہر آم کا درخت ہے وہ مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ جرار بھی اپنے جول میں واپس آ گیا۔ کیا وہی جس پر آم بھی لگے ہیں اور ایک کالا سا پرندہ بھی بیٹھا ہے نا؟ ہاں ہاں وہی۔ ثاقب نے سر اس کے کندھے پہ پھینک دیا۔ وہ تو مجھے بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ سعید نے سر ڈائجسٹ سے اٹھایا اور بولا، آم کا درخت نظر نہ آنا تو اندھے پن کی علامت ہے، کچھ فکر کرو اپنی۔ فکر کی کیا بات ہے؟ ہم تمہاری ایک ایک آنکھ زبردستی عطیہ میں وصول کر کے لگوا لیں گے۔
ہاں پھر تمہاری ان رسالوں سے بھی جان چھوٹ جائے گی۔ ثاقب نے ڈاچس چھین کر جرار کو پکڑا دیا۔ ٹرین پھر ایک اسٹیشن پر رک چکی تھی اور گرمی کا زور کافی زیادہ ہو گیا تھا۔ نانی کے قریبی ایک شربت والا آ کر چلایا تو ان کی آنکھ کھل گئی۔ فیصلہ آباد آ گیا ہے کیا؟ انہوں نے مندی مندی آنکھوں سے ادھر ادھر دیکھا اور لڑکوں سے پوچھا۔ ابھی کہاں نانی، یہ ٹرین جگہ جگہ تو رک جاتی ہے، پتہ نہیں کب جا کر ہم وہاں پہنچیں گے۔ اچھا تو آپ لوگ فیصلہ آباد جا رہی ہیں، ہم بھی وہیں جا رہے ہیں، ثاقب نے مسکرا کر اطلاع دی۔ آپ تو یوں خوش رہے ہیں جیسے ہم ایک گھر میں ہی جا رہے ہوں۔ لبنہ اس کی آنکھوں کی تحریر پڑھ کر سمجھتے ہوئے بولی۔ امید اچھی رکھنی چاہیے، کیا پتہ وہ وقت بھی آ جائے۔ آپ پڑھتی ہیں صبا؟ جرار کو یہ معصوم سی لڑکی بڑی پیاری سی لگ رہی تھی۔ جی ہاں، میں 3rd ایئر میں ہوں، بس BA کروں گی پھر جاب ڈھونڈوں گی، اس نے زیادہ ہی تفصیل سے بتا دیا، جبکہ نانی اس وقت آ کر کھڑی ہونے والی خاتون کے دوپٹے پر بنی کروشے کی بیل ذہن میں محفوظ کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ بہت شوق ہے جاب کا؟ جرار مسکرایا۔ جی نہیں، شوق تو اتنا سا بھی نہیں، بس مجبوری ہے۔ صبا کافی اداس ہو گئی۔ کوئی مجبوری نہیں ہے صبا، میری جان تم ایسا کیوں سوچتی ہو؟ کیا ہم تمہارے کچھ نہیں لگتے؟ انیلا نے بات مکمل ہی نہیں ہونے دی، اسے اپنے ساتھ لگا کر سمجھانے لگی۔ پتہ نہیں کیا گزری ہے اس بھولی بھالی سی لڑکی پر۔ جرار جاننا چاہتا تھا مگر کیسے اور کس لیے؟ وہ آخر ایک اجنبی لڑکی کے لیے کیا کر سکتا تھا؟ کچھ دیر بعد انیلا نے جرار کی طرف دیکھا اور بولی، بہت چھوٹا دل ہے اس کا، ذرا سی بات پر پریشان ہو جاتی ہے۔ میں اتنا سمجھاتی ہوں مگر پتہ نہیں کیوں یہ سمجھتی ہی نہیں، حالانکہ اتنی ذہین لڑکی ہے۔ آپ بہن ہیں اس کی؟ چونکہ یہ دونوں بزرگ خاتون کو نانی کہہ رہی تھی، اس لیے جرار نے یہ اندازہ لگایا تھا۔ نہیں، ہم خالہ زاد بہنیں ہیں، یہ تو شروع سے نانی اور بڑے ماموں کے ساتھ رہتی ہے، جبکہ میں پڑھنے کے لیے آئی ہوئی ہوں۔ آپ کہاں رہتی ہے؟ میرا مطلب ہے آپ کے والدین؟ جرار نے بڑی سنجیدگی سے پوچھا، مگر اس کی آنکھوں کے رنگ انیلا کو گڑبڑا گئے۔ آپ کو کیوں بتاؤں کہاں رہتے ہیں؟ وہ ہنس پڑا اور بولا، چلیے نا بتائیں، ہم کھوج ہی لیں گے۔ کیوں، اس کی کیا ضرورت پیش آ گئی ہے؟ آپ کو کیوں بتاؤں؟ جرار نے شانے اچکائے اور مسکرا کر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ ٹرین اس چھوٹے سے اسٹیشن پر کافی دیر سے کھڑی تھی، مسافر گھبرا گئے تھے، خود یہ تینوں لڑکے بھی 2 بار نیچے اتر کر چکر لگائے تھے، پتہ چلا تھا کراس ہو گیا۔ سارے کراس اسی کے ساتھ ہونے ہیں، پتہ نہیں ریلوے والوں کو ہم سے کیا دشمنی ہے۔ نانی اس عرصے میں پانی کے 2 گلاس پی چکی تھی، خدا خدا کر کے کراس ہوا مگر ٹرین ابھی نہیں چلی۔ جرار اور ثاقب نیچے اترے اور بتایا، انجن میں کوئی خرابی پیدا ہو گئی ہے، ٹھیک ہونے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ آئے ہائے، یہ تو راستے میں ہی رات ہو جائے گی۔ نانی نے فکر مندی سے پیشانی پہ ہاتھ مارا۔ ہائے نانی، ڈرائے تو مت۔ لڑکیاں اس صورتحال سے اکتائی بھی پریشان تھیں۔ تینوں لڑکے اسٹیشن پر اتر کر ایک درخت کے نیچے کھڑے تھے۔ لبنہ اور صبا ان کی سیٹ پر نہ بیٹھی۔ اچھا ہے جو لوگ بھی فیصلہ آباد جا رہے ہیں، صبا انہیں دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اور کیا، اگر راستے میں رات ہو گئی تو بڑی پریشانی ہوگی، ان کا ساتھ غنیمت ہے۔ وہاں فیصلہ آباد اسٹیشن پر بھی محسن بھائی اتنی دیر تو انتظار نہیں کریں گے، یہ ساتھ ہوں گے تو سواری کے انتظام میں بھی آسانی رہے گی۔ لبنہ سکڑ سمیٹ کر سیٹ پر دراز ہو گئی۔ صبا جرار کو دیکھ رہی تھی، نیم کے درخت کے نیچے کھڑا وہ مسلسل اپنے دوستوں سے بول اور ہنس رہا تھا۔ کتنا اچھا ہے یہ، اگر میرا کوئی بھائی ہوتا تو ایسا ہی ہوتا، بے فکر اور زندہ دل۔ بھائی ہے تو مگر پتہ نہیں کہاں ہے، دل نے کہا تو آنکھیں بھیگ گئیں۔ ہاں، امی بتاتی ہیں تم سے بڑا ایک بھائی ہے، یہی کوئی 4 برس کا تھا جب تمہارے ابو نے طلاق دے کر مجھے گھر سے نکالا اور اسے اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ تم طلاق کے بعد پیدا ہوئی، ورنہ وہ لوگ تمہیں بھی مجھ سے چھین لیتے۔ امی کو اب میرا ہی آسرا ہے، مگر میں گھر کے اتنے افراد کے درمیان رہتے ہوئے بھی بھائی کی کمی کو شدت سے محسوس کرتی ہوں۔ امی بتاتی ہیں ابو بہت ظالم تھے، پتہ نہیں بھائی کے ساتھ وہاں کیا سلوک ہوتا ہوگا۔ میرے پاس تو امی ہے، نانی ہے، پھر لبنہ اور انیلا بھی میرا بہت خیال رکھتی ہیں، مگر وہ تو بالکل اکیلا ہوگا، پتہ نہیں کیسے ظلم برداشت کرنا پڑتے ہوں گے۔ وہ ہمیں یاد کرتا ہوگا، میرے وجود کے بارے میں تو شاید اسے خبر ہی نہ ہو، مگر امی کے لیے تو روتا ہوگا، اب تو بڑا ہو گیا ہوگا، انہی لڑکوں کا ہم عمر، اور شاید اس جیسا خوبصورت۔ امی بتاتی ہیں وہ بچپن میں بہت پیارا اور بے حد شریر تھا۔ ابو اور دادی سخت مزاج کے مالک تھے، مگر وہ ہنستا کھیلتا رہتا تھا، اتنا چھوٹا سا تھا مگر کسی سے نہیں ڈرتا تھا۔ اگر آج ہمارے ساتھ ہوتا تو ہمیں بھی کتنی خوشی ہوتی، سر پر چھت کا احساس رہتا۔ نانی بہت پیار کرتی ہیں، بڑے ماموں خیال رکھتے ہیں، مگر لوگ تو باتیں بناتے ہیں، چھوٹی ممانیاں طنز کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتی۔ انہیں اس بات کا رنج ہے کہ نانی کے پاس جمع شدہ رقم اور پینشن مجھ پر اور امی پر خرچ ہوتی ہے۔ خدا کسی کو مجبور نہ کرے، کیسی کیسی باتیں سننی پڑتی ہیں۔
مگر میں اور امی پلٹ کر کسی کو جواب بھی نہیں دے سکتی۔ ہم تو اس کوشش میں لگی رہتی ہیں کہ سب ہم سے خوش رہیں، مگر لوگ بہت سنگ دل ہیں، وہ ہم جیسوں کو رلا کر مزہ لیتے ہیں۔ میں نے فیصلہ تو کیا ہے، بی اے مکمل کرتے ہی سروس کر لوں گی، مگر یہ بھی تو جانتی ہوں سب کی باتیں سننا پڑیں گی، لوگ کسی صورت بھی معاف کرنے پر تیار نہیں ہوتے۔ اور میرا دل ایسا ہے کہ کسی کی ناراضگی کا سن کر ہی پریشان ہو جاتی ہوں۔ خدا تو مجھے حوصلہ دے اور ہمت عطا کر اور میرے پیارے بھائی کو مجھ سے ملا دے۔ جب لبنہ عمران سے فرمائش کرتی ہے، انیلا عثمان اور فیضان کی شرارتوں اور محبتوں کے قصے سناتی ہے، تو مجھے کتنا یاد آتا ہے۔ میں اس کی کمی بہت شدت سے محسوس کرتی ہوں، مجھے قدم قدم پر اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ یہ تو بھلا ہو نانی کا، بہت پیار دیا ہے مجھے بھی اور امی کو بھی، یہ تو جیسے ہم دونوں کے لیے ڈھال بنی رہی ہیں۔ مگر لوگوں کی زبانیں بند کرنے کے لیے تو بھائی کا ہمارا پاس آ جانا ہی ضروری ہے۔ ارے صبا، کیا ہوا؟ تم رونے کیوں لگی؟ اچانک انیلا کی نگاہ اس کی بھیگی پلکوں پر پڑی تو پریشان ہو کر پوچھ بیٹھی۔ اوہ، مجھے پتہ ہی نہ چلا، آنسو بہہ کر چہرے پہ آ گئے۔ اس نے جلدی سے چہرہ ڈھانپنے دوپٹے سے پونچھ لیا، مگر پتہ نہیں آج دل زیادہ ہی احساس ہو رہا تھا۔ آنکھیں پھر پانی سے بھر گئی۔ صبا میری بچی، کیوں رو رہی ہو؟ سفر میں تو یہ سب چلتا رہتا ہے، ابھی انجن ٹھیک ہو جائے گا، پھر دیکھ لینا ہم شام سے پہلے پہلے فیصل آباد پہنچ جائیں گے۔ نانی یہ سمجھی کہ ذرا سے دل والی ان کی نوازی سفر کی طوالت سے گھبرا گئی ہے۔ توبہ ہے صبا، بھلا یہ بھی کوئی رونے کی بات ہے، ہم سب بھی تو تمہارے ساتھ ہیں۔ لبنہ بھی اٹھ بیٹھی اور اس کے آنسو اپنے دوپٹے سے پوچھنے لگی۔ صبا چپ ہو جاؤ نا، دیکھو ابھی وہ لڑکے بھی اوپر آ جائیں گے، تمہیں یہ روتے ہوئے دیکھا تو کیا سوچیں گے، بلکہ ہو سکتا ہے مذاق بھی اڑائے۔ آخر ہوا کیا ہے صبا؟ میں نہیں مان سکتی تم اتنی سی بات پر گھبرا کر رو رہی ہو۔ انیلا نے ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے پاس کھینچ لیا۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اس بات پر نہیں رو رہی میں، وہ گلگور لہجے میں بولی۔ بتاؤ نا کیا ہوا ہے، انیلا پیار سے پوچھ رہی تھی۔ بس بھائی یاد آ گیا تھا، پتہ نہیں وہ کہاں ہوگا، ہمیں یاد بھی کرتا ہوگا یا نہیں۔ کبھی کبھی میں اس کی کمی بہت شدت سے محسوس کرنے لگتی ہوں۔ دعا کرو انیلا، وہ جہاں بھی ہو خیریت سے ہو۔ تم دل چھوٹا نہ کرو، خالہ کتنی دعا کرتی ہیں اس کے لیے، وہ ضرور خیریت سے ہوگا۔ امی بتاتی ہیں میرے ابو کو اس سے ذرا بھی محبت نہیں تھی، اور دادی بے حد سخت مزاج کی عورت تھی۔ پتہ نہیں میرے بھائی نے ان لوگوں کے ساتھ کیسے بچپن گزارا ہوگا۔ میرے پاس تو امی ہے، نانی اور تم سب محبت کرنے والے موجود ہو، مگر وہ تو بالکل اکیلا ہے، اور میں اس کی کمی شدت سے محسوس کرتی ہوں۔ کتنا یاد کرتی ہوں اسے، تم لوگ اندازہ نہیں کر سکتی۔ لبی، یہ شبو کی رو رہی ہے؟ نانی فکر مند ہو رہی تھی۔ کچھ نہیں نانی، یہ سفر کی وجہ سے پریشان ہو رہی ہے۔ انیلا نے بات بنائی کہ وہ نانی کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اوہو، کتنا چھوٹا دل ہے تمہارا، ذرا سی بات پر گھبرا جاتی ہو۔ بچی، ایسے تو دنیا میں گزارا نہیں ہو سکتا، میں تمہاری وجہ سے بہت پریشان رہتی ہوں۔ نانی بس یوں ہی رونا آ گیا تھا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ وہ نانی کی پریشانی دیکھ کر خود کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگی۔ نگاہ اب بھی سامنے کھڑے زرار پر تھی، وہ سنبھلنے میں خاصا مشکل پیش آ رہی تھی۔ ادھر کیا دیکھ رہی ہو؟ لبنہ نے مذاق کے رنگ میں کہا تو وہ گہری سانس کھینچ کر بولی۔ اسے دیکھ رہی ہوں تو بھائی اتنی شدت سے یاد آیا ہے، اسے دیکھ کر ہی تو بھائی اتنی شدت سے یاد آیا۔ کسے؟ اس جری کو؟ دونوں بے وقت بولی۔ ہاں، امی بتاتی ہیں میرا بھائی بھی بہت شریر ہوا کرتا تھا، وہ اب بھی ایسا ہی ہوگا، اور ایک نہ ایک روز تم اسے ضرور ملے گا۔ انجلا نے خلوص سے دل سے کہا۔ بس نانی، گاڑی اب چلنے ہی والی ہے۔ تینوں لڑکے اوپر آئے تو یہ دونوں فوراً ان کی سیٹ سے اٹھ گئی۔ آپ لوگ بیٹھی رہیں، ثاقب نے لبنہ سے کہا تو اسے یاد آ گیا سفر کے آغاز میں ان کے ساتھ سیٹ کے لیے ہی لڑائی ہوئی تھی۔ وہ ہنس کر نانی کے برابر جا بیٹھی اور صبا کے لیے بھی جگہ بنا لی۔ توبہ توبہ، بڑی گرمی ہے نانی، اتنی سخت لو چل رہی ہے کہ کیا بتاؤں، میرا تو منہ ہی جل گیا ہے۔ جرار نے جلتی آنکھوں پہ ہاتھ رکھے۔ میرا جی چاہتا ہے کہیں سے چلو بھر پانی ہی نصیب ہو جائے تو اس میں ڈبکی لگا لوں۔ ثاقب کا بھی برا حال تھا۔ آپ لوگ کرنے کیا گئے تھے؟ بیٹھے رہتے ٹرین میں ہی؟ بیٹھ کر بھی تھک گئے تھے۔ سچ، اب تو جی چاہتا ہے اڑ کر فیصل آباد پہنچ جائے۔ جی ارادہ تو باندھ ہی لیا تھا، مگر عین وقت پر خیال آیا کہ پر تو ہے ہی نہیں۔ شکر ہے پر نہیں تھے، ورنہ آپ لوگ تو اب تک جا بھی چکے ہوتے۔ صبا اب خاصی سنبھل چکی تھی اور زرار سے مخاطب تھی۔ وہ بھی مسکرا دیا اور بولا، نہیں خیر، آپ کو چھوڑ کر ہم کیسے جا سکتے تھے، خصوصاً میں، مجھے تو آپ اپنی چھوٹی بہن لگ رہی ہیں۔ سچ؟ صبا کا خوشی سے برا حال ہو گیا۔ زرار کو اس بے حد انداز خوشی پر حیرت تو ہوئی، مگر اظہار نہیں کیا، اس بات میں سر ہلا کر بولا، بالکل، جب پہلی نظر ڈالی تبھی مجھے ایسا لگا تھا۔ مجھے بھی آپ بالکل بھائی ہی لگے ہیں، آپ پوچھ لیں انیلا اور لبنہ سے، میں ان سے بھی یہی کہہ رہی تھی۔ مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ کی بات کا یقین ہے۔ بچے تم کہہ رہے تھے ٹرین چلنے کو ہے، پتہ تو کرو اب کیا مصیبت ٹوٹ پڑی ہے۔
अभी नानी ने कहा ही था कि ट्रेन चल पड़ी, मगर रफ्तार इस कदर कम के मुसाफिरों को उलझन होने लगी। यूं तो हम कल ही पहुंच पाएंगे। सारे डब्बे में यही आवाजें गूंज रही थी। इंजन की खराबी पूरी तरह दुरुस्त नहीं हुई थी। बस यही गनीमत था कि ट्रेन चल पड़ी थी। नानी की बोरियत उरूज पर थी। लड़कियां भी थकी थकी सी बैठी थी। नानी जान, फैसलाबाद में आप कहाँ कयाम करेंगी? जरार ने उन्हें इस बोरियत से निकालने के लिए पूछा था। है है मेरी रिश्ते की भाभी। नाम तो वकारुन्निसा है, मगर वकार जरा भी नहीं है उनमें। बल्कि यूं समझो कि छूकर भी नहीं गुजरा। कौन? वकार साहब? साकिब ने पलकी झपकी। तुम तो चुप करो, देखते नहीं नानी कितना अच्छा किस्सा सुना रही है। जरार की पूरी तवज्जो इस किस्से की जानिब थी। वकारुन्निसा के बेटे मोहसिन की शादी है। बड़ी ताकीद की थी, आप सब लोग शिरकत जरूर करें। मेरी छोटी बेटी बेचारी अपने दुखों में घिरी हुई कहीं आती जाती ही नहीं। बड़ी बहू घरदारी और बच्चों में मसरूफ। छोटी दोनों तो अपने ससुराल वालों से मिलना पसंद ही नहीं करती। अपने पोते इमरान से कहा था साथ चलो, उनसे पढ़ाई का बहाना बना दिया। इधर ये लड़कियां जिद कर रही थी, हम तो जरूर शादी में शिरकत करेंगे। बस मैंने ही हिम्मत बांधी, बच्चियों को साथ लिया और निकल खड़ी हुई फैसलाबाद के लिए। वाह वाह नानी, बड़ी हिम्मत है आपकी। मैं सलाम करता हूँ आपकी इज़्ज़त को। बस अब दुआ करो खैर खैरियत के साथ हम फैसलाबाद पहुँच जाएं। बच्चियों का साथ है और साथ में कोई मर्द भी नहीं। अब क्यों परेशान हो रही हैं? हम जो हैं आपके साथ। जरा ने तसल्ली दी और नानी ने दुआओं से नवाजा। उसके बाद नानी अपनी ज़िंदगी के दिलचस्प वाक़यात सुनाती रही। दरमियान में जर्रार और साकिब भी कोई ना कोई फिक्रा बोल जाते। यूं जो ट्रेन की चुटियों की रफ्तार से उलझन हो रही थी वो काफ़ी हद तक दूर हो गई। मगर टाइम काफ़ी हो चुका था। दोपहर सा पहर में ढलने के बाद अब शाम में ढल जाने की तैयारी में थी। ये कोई गांव था जिसका स्टेशन अभी दूर था जब गाड़ी एक बार फिर रुक गई। या अल्लाह खैर, एक तो रात होने को है, ऊपर से यहाँ आबादी भी नहीं है। नानी कुछ होलकर बोली। नहीं नानी, है तो गांव के आसार। जर्रार ने शीशा उठाकर सर बाहर निकाला। अगर गांव है भी तो खासे फासले पर आबादी होगी। दूर दूर तक खेत और बाग है। इधर दरख्तों के झुंड है और रेलवे वालों की अकल पर पत्थर पड़ गए हैं। तुम जरा जाकर पूछो तो अब क्या आफत टूट पड़ी है? ऐसा बेकार इंजन लगाया है क्यों गाड़ी में? जी अभी पूछते हैं। तीनों लड़के और साथ ही बहुत से दूसरे मुसाफिर भी नीचे उतर गए। कुछ देर बाद इंजन फेल हो जाने की खबर के साथ दोबारा हाजिर हुए। है नानी, रात हुआ चाहती है, ये जंगल बेअबान, अब हमारा क्या बनेगा? तीनों घबरा गई। बच्चे अल्लाह मालिक है। नानी दिली दिल में फिक्रमंद जरूर थी मगर लड़की को तसल्ली दी। भाई क्या कहते हैं, कब तक इंजन ठीक होगा? सबा ने जरार से पूछा। कुछ कहा नहीं जा सकता। वैसे इतना भी परेशान होने की जरूरत नहीं, यहाँ से थोड़ी दूर आबादी है। हम कोई जंगल बेअबान में हरगिज नहीं खड़े। ए भाई, अपनी अम्मा से कहो इतनी भी कंजूस अच्छी नहीं होती। मेरे बच्चे को थोड़ा पानी ही दे दे। वही खातून जरार से कह रही थी। उसने जवाब तलब नजरों से नानी की जानिब देखा। पहले तो उससे ये पूछो, कंजूस किसको कहा है? ये आजकल की फोड़ माँ है जिन्हें बच्चों की ज़रूरियात का एहसास तक नहीं। गर्मी का मौसम है और ये बच्चे के साथ सफ़र कर रही है। ये ख्याल नहीं आया कि इसे रास्ते में प्यास लग गई तो क्या बनेगा? मेरा ख्याल है नानी जान, थोड़ा सा दे ही देते हैं। अनिला कहते हुए उठी और गिलास में पानी निकालकर जरार को पकड़ाया कि वो बच्चे की माँ को दे दे। और वही हुआ जिस डर से नानी किसी को पानी देने के हक में नहीं थी। अब कई ख्वातीन और बच्चे पानी के लिए चले आए। जिसे इनकार करो यही कहता था, उन्हें तो दे दिया, हमसे क्या अछूत है? दे दिया है, हम क्या अछूत हैं? नानी को कई लोगों से बेवक्त लड़ाई करनी पड़ी। जर्रार और साकिब बिन कहे ही उनकी हिमायत में मैदान में कूद पड़े। तौबा, जरा सा पानी भी नहीं पिला सकती, कैसी कंजूस मक्खीचूस खातून है। मेरी बात सुनिए, जितने आप लोग यहाँ इकट्ठे हो गए इतना पानी नहीं है हमारे पास। हाँ, अगर सिर्फ एक गिलास का मुतालबा आप सबकी तरफ से होता तो हम कभी आप लोगों को मायूस ना करते। चलो पीछे हटो। साकिब की बात पर मोटी सी खातून उसे पीछे ढकेल कर अपनी सीट पर जा बैठी। वाकई नानी, लोग बहुत सख्त कामचोर और नदीदे हो चुके हैं। क्या था जो ये भी एक एक कूलर पानी का लेकर सफर पर निकलती? जर्रार ने बुलंद आवाज में ख्वातीन पर तनकीद की और कई एक को दुश्मन बना लिया। इधर साकिब और जर्रार भी कम तो नहीं थे। काफी शुगल लगा। उधर शाम गहरी हो चुकी थी। लड़कियों ने शीशे तो उठा दिए थे मगर फिर भी हब्स काफी था। सईद तो कपका नीचे उतरकर इधर उधर टहल रहा था। लड़ाई से फारिग होकर उन दोनों को भी हब्स और गर्मी का एहसास सताने लगा। क्या ख्याल है नानी, नीचे उतर जाते हैं? देखिए सईद किस कदर मुतमईन व मसरूर दिखाई दे रहा है। उसका मतलब है कि बाहर का मौसम बेहद खुशगवार है। जी हाँ, वरना सईद साहब किसी छोटी मोटी बात पर तो कम ही खुश हुआ करते हैं। अरे ना भाई, मैं तो ट्रेन से नहीं नीचे उतरूंगी। नानी ने साफ इनकार कर दिया। मगर क्यों? उन्हें हैरत हुई कि पसीने से तो नानी का चेहरा भी तर हो रहा था जिसे वो बार बार पूछ रही थी। देखो ना, गर्मी का मौसम और वीरान जगह, इधर सांप बिच्छू भी हो सकते हैं। इतने अंधेरे में इन भरे झाड़ियों भरे टीलों पर उतरना बड़ी हिमाकत है। मैं तो कहती हूँ सईद को भी बुला लो और बैठे रहो टिक्के।
دیکھو اکثر بیوقوف لوگ نیچے اتر چکے ہیں، کافی سیٹیں خالی ہیں، چاہو تو لیٹ بھی سکتے ہو۔ ہاں مگر حبس کس قدر شدید ہے، بس میں ذرا باہر جا کر سانس لے لوں پھر آ جاؤں گا۔ زرار یہ کہہ کر نیچے اترا تو ثاقب بھی چلا گیا۔ باہر کا موسم کافی اچھا تھا، شاید 1-2 روز پہلے اس علاقے میں بارش ہوئی ہوگی، مٹی جمی ہوئی اور جھاڑیاں بڑی شاداب سی تھی۔ مچھر البتہ کافی تعداد میں تھے، مگر یہ صرف اس کھلی جگہ پر ہی نہیں تھا، ٹرین کی کھلی کھڑکیوں سے اندر بھی جا چکے تھے۔ ایک تو حبس سے گرمی، اوپر سے مچھر، لڑکیاں سخت بیزار محسوس ہو رہی تھی، مگر نانی کسی طرح بھی گاڑی سے نیچے اس ویرانے میں قدم رکھنے کو تیار نہیں تھی۔ اب تک تو تقریباً ٹرین خالی ہو چکی تھی، سب مرد، خواتین و بچے ادھر ادھر ٹولیوں پر ڈیرے جمائے بیٹھے تھے۔ زرار کھڑکی کے قریب گیا اور انیلا سے بولا، باہر موسم بہت اچھا ہے اور انجن کا تو ٹھیک ہونے کا امکان نہیں کہہ رہے ہیں، دوسرا منگوانا پڑے گا اور اس میں کافی وقت لگ جائے گا، آپ لوگ بھی اب آ ہی جائے تو بہتر ہے۔ میں تو خود بے ہوش ہونے والی ہوں، مگر نانی نہیں مان رہی، آپ پلیز کچھ کریں۔ اچھا، زرار نے چند منٹ رک کر کچھ سوچا پھر بولا، ایک آئیڈیا ہے، میرا خیال ہے نانی چند سیکنڈ میں نیچے اتر آئیں گی، یہ کہا اور تیزی سے گاڑی پر آ گیا۔ نانی نانی، بدحواسی کے عالم میں انہیں پکارا۔ اے کیا ہوا، کوئی سانپ بچھو دیکھ لیا کیا؟ نانی جلدی سے متوجہ ہوئی۔ نہیں نانی، سن رہے ہیں کہ اسی لائن پہ سامنے ٹرین آ رہی ہے۔ ہائے اللہ، تو ہی حامد اور ناصر ہے۔ نانی چیخ ماری اور اٹھ کھڑی ہوئی، پیچھے ہی تینوں لڑکیاں بھی اٹھی۔ نانی یا اللہ کا خیر ورد کرتی دروازے کی طرف بھاگ جا رہی تھی۔ ثاقب، پکڑنا، نانی آ رہی ہے۔ ان کی رفتار دیکھ زرار کو خطرہ تھا دروازے سے باہر ہی نہ گر پڑے۔ پہلے لڑکیوں کو اتارو، تم بھی اترو میرے بچے، اترو بچے، میرا کیا ہے بڈھی جانو، آخر میں اتر جاؤں گی۔ دروازے کے پاس پہنچ کر وہ رک گئی۔ نہیں نہیں نانی، صبا ان سے لپٹ گئی۔ اوہو، یہ جذباتی مظاہروں کا وقت نہیں ہے۔ زرار نے انیلا کو اشارہ کیا، پھر خود اتر کر اس کے بعد لبنہ، صبا اور نانی واقعی آخر میں اتری۔ ان کی محبت اور ایثار نے زرار کو جذباتی کر دیا، جی چاہا ان سے لپٹ جائے اور کہے، میرے سر پر ہاتھ پھیرے، میرا ماتھا چوم لے، مجھے بھی اپنا بیٹا بنا لے، مگر وہ یہ سب کہہ نہیں سکتا تھا۔ ہاتھ پکڑ کر انہیں ایک ٹیلے پر لے آیا۔ ہائے ستیہ ناش جائے ریلوے والوں کا، کیا یہ اندھے ہیں جو ایک ہی لائن پر 2 گاڑیاں چلا دی؟ نانی چپ کرے نا پلیز۔ اب زرار کو یہ خطرہ تھا، اگر بات پھیل گئی تو برا ہوگا۔ نانی ادھر کھیت ہیں، کچھ لوگ وہاں سے بھنڈیاں توڑ لائے ہیں، ہم بھی لے آئیں؟ ثاقب نے بڑی سعادت مندی سے اجازت چاہی۔ یہی تو مزاج ہے ہم قوم کا، ہر چیز اڑانے پر تیار رہتے ہیں۔ اب کیا کچی بھنڈیاں چبانی تھی جو توڑ لائے ہیں، اور جس نے اتنی محنت سے سبزی لگائی ہوگی وہ بیچارہ تو صبح روئے گا۔ جی یہ تو ہے، ثاقب نے فوراً اتفاق بھی کر لیا۔ یہاں موسم تو بڑا اچھا ہے۔ نانی نے اب اعتراف کا جائزہ لینا شروع کیا، پھر بولی، ذری بچے، کہاں رہ گئی وہ دوسری ٹرین؟ تم نے تو یوں بوکھلا کر کہا تھا جیسے سر پر پہنچا ہی چاہتی ہے۔ میرا خیال ہے واپس مڑ گئی ہے۔ کیا مطلب، واپس کیسے مڑی؟ اس کے انداز پر انہیں کچھ شک ہوا۔ وہ اصل میں نانی زری صاحب کا قصور نہیں، مجھے سخت گرمی لگ رہی تھی تو میں نے ہی ان سے کہا کہ کوئی ترکیب لڑا کر نانی جان کو ٹرین سے اترنے پر راضی کر لے۔ شاباش، یہ ہیں آج کے بچے، بزرگوں سے اس قدر سنگین مذاق کرتے ہیں۔ اگر میرا ہارٹ فیل ہو جاتا تو اچھا ہوتا، تمہاری سمجھ میں آ جاتا شرارت کرتے کیسے ہیں۔ پلیز نانی، یوں تو نہ کہیں۔ انیلا اور زرار ان کے دائیں بائیں بیٹھ گئے۔ بس جاؤ، بات مت کرو مجھ سے۔ نہیں نہیں، یوں مت کہے، دیکھے نا ہم تو یہ چاہ رہے تھے کہ آپ بھی اس پیارے سے موسم کے مزے لوٹیں، تمہیں تو باتیں بنانے کے سوا کوئی کام ہی نہیں۔ نانی کا غصہ زیادہ شدت کا نہیں تھا کہ موسم مزاج پر اثر ڈالتے ہیں، ٹھنڈی ہوا، کھلی فضا، انہیں تو نیند ہی آنے لگی تھی۔ نانی آپ معاف کر دیں ان دونوں کو، صبا نے سفارش کی، پھر سبھی شامل ہو گئے۔ اچھا بھائی، معاف کیا۔ او لبی، ذرا گاڑی سے بیگ اٹھا لاؤ، میں ٹیک لگا کر بیٹھوں گی۔ نہیں لبی، آپ بیٹھے، میں لے آتا ہوں۔ ثاقب کے کہنے کے ساتھ ہی لپک جھپک بیگ لے کر بھی آیا تھا اور نانی ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ چاند کی چودھویں تھی اور اس روشنی میں ایک جادو سا تھا، ہر چند کے سب لوگ ٹرین کی خرابی کی وجہ سے فکر مند تھے، یہ بیاباں بھی خوفزدہ کرتا تھا، مگر ماحول کا اثر تھا کہ سبھی باتوں میں لگے تھے اور ہنسی کی آوازیں بھی آ رہی تھی۔ ہائے اب تو بھوک لگنے لگی ہے، لبنہ دبے لفظوں میں بولی، پھر انیلا اور صبا نے بھی ہاں میں ہاں ملائی۔ خود نانی کی بھی یہی حالت تھی، جبکہ لڑکے چونکہ دوپہر میں 2 مرتبہ کھانا کھا چکے تھے تو وہ اب بھوک کی محسوس نہیں کر رہے تھے۔ انہیں بھوک لگی ہے اور ان کا کھانا بھی ہم نے ہی ختم کیا تھا، کچھ کرنا چاہیے ان کے لیے۔ سعید نے دونوں دوستوں کو مخاطب کیا۔ ہاں میں بھی یہی سوچ رہا ہوں۔ زرار اٹھا تو ثاقب بھی اس کے ساتھ ہی کھڑا ہو گیا۔ کہاں چلیں آپ لوگ؟ انہوں نے پوچھا تو ابھی آتے ہیں کہہ کر آگے بڑھ گئے۔ تقریباً 20-25 منٹ کے بعد واپسی ہوئی۔ تب تک لڑکیاں صرف اور صرف بھوک پر باتیں کرتی رہی تھی اور ان کے ہاتھوں میں خربوزے، ککڑیاں وغیرہ دیکھ کر کھل اٹھی۔ ارے یہ کہاں سے لے آئے تم لوگ؟
نانی یہ مت پوچھے، اور دیکھیے یہ چوری کا مال ہرگز نہیں ہے۔ جس کھیت سے توڑے ہیں اس کے قریب ایک درخت کے نیچے ہم نے ان کی رقم بھی رکھ دی ہے۔ اب یہ تو مالک کی قسمت ہے کہ اس تک پہنچتی ہے یا کوئی اور اٹھا لیتا ہے۔ زرار نے یہ کہتے ہوئے 2 خربوزے اور 4-5 ککڑیاں نانی کے سامنے رکھ دی۔ پھر ثاقب اور سعید نے بھی ایسا ہی کیا۔ بچوں تم لوگ تو کھاؤ۔ نہیں، آپ لوگوں کو بھوک لگ رہی تھی، ہم آپ کے لیے ہی تو گئے تھے۔ جیتے رہو، تم لوگ کتنے اچھے ہو، نیک والدین کی اولاد رکھتے ہو، ورنہ آج کے دور میں کون کسی کا اتنا خیال کرتا ہے۔ بیٹے فیصلہ آباد کیا گھر ہے تم لوگوں کا؟ نہیں نانی، میرے ایک دوست کا بڑا بھائی وہاں رہتا ہے، چند روز کے لیے اس کے پاس جا رہے ہیں۔ ہاں، اچھا شہر ہے فیصل آباد، ایک زمانے میں ہم بھی وہاں رہا کرتے تھے۔ تب شبو اور لبی یہیں کوئی 8-10 برس کی ہوں گی۔ اصل میں ان کے نانا سرکاری ملازم تھے، پھر میری سروس بھی تو کئی شہر دیکھ ڈالے ہم لوگوں نے، کبھی یہاں کبھی وہاں، اور فیصل آباد سے تو بڑی یادیں وابستہ ہیں۔ اپنے چھوٹے لڑکے کی شادی بھی میں نے اس شہر میں کی تھی، میری چھوٹی بہو کا تعلق فیصل آباد سے ہے۔ نانی انہیں اپنی یادوں کی پٹاری میں سے کچھ یادیں دیتی رہیں، وہ بھی دلچسپی سے سنتے رہے کہ ان کا انداز بڑا خوبصورت تھا۔ وہ بڑے اچھے لفظوں میں اور مزے لے کر قصہ سناتی تھی۔ رات کے 10 بجے نیا انجن آیا اور یہ لوگ ایک بار پھر ٹرین پہ سوار ہو گئے۔ اب فیصل آباد سے فاصلہ کچھ زیادہ بھی نہیں تھا۔ 1 گھنٹہ بعد وہ فیصل آباد اسٹیشن پر تھے۔ ان تینوں لڑکوں نے سامان اتارنے میں مدد دی۔ بھائی، میں آپ کو کبھی نہیں بھول پاؤں گی۔ جدائی کی ان گھڑیوں میں صبا بہت جذباتی ہو رہی تھی۔ انیلا اور لبنہ کی کیفیت بھی کچھ مختلف نہ تھی۔ گڑیا، میں بھی آپ کو ہمیشہ یاد رکھوں گا۔ زرار نے صبا کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا تو اس کی آنکھیں بھیگنے لگیں۔ بچوں اب تم لوگ جاؤ، ہم سواری کا انتظام خود ہی کر لیں گی۔ نانی انہیں مزید تکلیف دینا نہیں چاہتی تھی۔ اس سے پہلے کہ زرار جواب میں کچھ کہتا، لڑکیوں نے دور سے محسن کو آتے دیکھ لیا اور نانی کو بتایا، وہ بھی انہیں دیکھ چکے تھے، ادھر ہی لپکے۔ اچھا نانی، آپ کے عزیز آ گئے ہیں، اب ہمیں اجازت دے۔ تینوں لڑکے مؤدب کھڑے تھے۔ نانی نے ان کے سروں پہ ہاتھ پھیر کر دعاؤں سے نوازا۔ اتنے میں محسن بھائی قریب آ گئے اور ملنے ملانے کا سلسلہ شروع ہو گیا، مگر صبا بار بار ادھر دیکھتی رہی جہاں کچھ دیر پہلے وہ کھڑے تھے۔ اسٹیشن پر مسافروں کا رش بہت تھا، انتہائی کوشش کے باوجود وہ پھر انہیں دیکھ نہیں سکی۔ محسن بھائی اپنی گاڑی لے کر آئے تھے۔ راستہ باتوں میں کٹا۔ نانی سفر کے روادات سناتی رہی، درمیان میں انیلا اور لبنہ بھی بولتی رہی، مگر صبا بے حد اداس تھی۔ کاش ہم ان کا ایڈریس لے لیتے، کبھی ملاقات کا امکان تو رہتا۔ مجھے تو بہن کہا تھا، ہائے اب میں اس بھائی سے کبھی مل نہیں سکوں گی، کیسی غلطی کی میں نے۔ اس کا دل بے حد اداس تھا۔ شادی کے گھر میں ایک روایتی ہنگامہ مچا ہوا تھا۔ انیلا کی امی اور دونوں بھائی آ چکے تھے۔ لبنہ اور صبا سے بھی وہ پیار کرتی تھی، بتا رہی تھی تینوں لڑکیوں کے لیے چاندی کے کڑے بنوا کر لائی ہوں۔ پھوپھو ابھی دکھائیں، لبنہ بزی تھی۔ ارے چندا، ٹائم تو دیکھو، رات کے 12 بجنے کو ہیں، اب تو بس کھانا کھاؤ اور سونے کی کرو، نانی نے سمجھایا۔ گھر کے اکثر مکین تو دن بھر ہنگامہ مچانے کے بعد سو چکے تھے۔ لڑکیوں نے خود ہی کھانا گرم کیا اور یہیں کچن میں بیٹھ کر کھا بھی لیا۔ رات کو تینوں کو سونے کے لیے ایک ہی بیڈ ملا تھا۔ تھکن بہت تھی، مگر انیلا اور صبا کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ اپنی اپنی جگہ دونوں اسے ہی سوچ رہی تھی۔ صبا، میں سوچ رہی ہوں ہم ایڈریس لے ہی لیتے، آخر انیلا بول پڑی۔ ہاں میں بھی یہی سوچ رہی ہوں، اس نے بہن کہا تھا مجھے، اور مجھے بھی بھائی کی طرح لگا تھا، پھر کتنی بڑی غلطی کی جو اتا پتہ ہی نہیں پوچھا۔ نانی کو بھی خیال نہیں آیا، انیلا نے جیسے آہ بھری۔ نانی نے جو پوچھا تھا کہ فیصل آباد اپنے گھر جا رہے ہو تو اسی مقصد کے لیے پوچھا ہوگا، مگر پھر دوسری باتیں شروع ہو گئی اور انہیں بھی خیال نہیں رہا۔ لبنہ تو سو گئی؟ ہاں، مگر مجھے نیند نہیں آ رہی، آج بھائی بہت شدت سے یاد آ رہا ہے۔ وہ رونے لگی تو انیلا اٹھ بیٹھی اور اسے تسلیاں دیتی رہی۔ راحت بہت دیر سے وہ سوئی، مگر آنٹی شگفتہ نے صبح بہت جلدی جگا دیا۔ وہ اٹھ کر نانی کے پاس آئی تو اپنی بھابھی وقار النساء سے انہیں لڑکوں کی باتیں کر رہی تھی۔ یوں صبح ہوتے ہی وہ پھر یاد آ گئی۔ صبا کا جی چاہا وہ فوراً امی کے پاس پہنچ جائے، انہیں بتائے سفر کے دوران مجھے ایک لڑکا ملا تھا، وہ مجھے بالکل اپنے زرار بھائی جیسا لگا تھا۔ پھر زرار کے بارے میں بہت سی باتیں کرے۔ سب لوگ کتنے خوش باش اور کیسے مگن ہیں، ان کے پاس والدین ہیں، بہن بھائیوں کی دولت ہے، مگر میں اور میری امی، ہائے کیسی محرومی زندگی گزار رہی ہیں ہم نے۔ قدم قدم پر دوسروں سے ڈرنا، اس کوشش میں لگے رہنا کہ کوئی ہم سے ناراض نہ ہو جائے، بھائی کی باتیں کرتے رہنا اور اس کی یاد میں ایک دوسرے سے چھپ کر رونا۔ پتہ نہیں بھائی بھی ہمیں یاد کرتا ہوگا یا نہیں، وہ بھی ضرور ہمیں یاد کرتا ہوگا، وہ بھی کتنا اکیلا ہوگا۔ صبا آؤ نا، پھوپھو بلا رہی ہیں۔ لبنہ کے بلانے پر وہ انیلا کی امی کے پاس آئی۔ کیا بات ہے، تم بہت گمسم بیٹھی ہو، سفر کی تھکان ہوگی، یوں بھی یہ بڑی نازک بچی ہے، مجھے تو فکر ہی تھی بیمار ہی نہ پڑ جائے۔ توبہ ہے آپا، تم نے تو اسے ہتھیلی کا چھالا ہی بنا کر رکھا ہوا ہے۔
मेरी मानो तो इसे दुनिया देखने दो, सर पर ना बाप ना भाई। ऐसी लड़कियों की ज़िंदगी में तो बड़े इम्तिहान आते हैं। ऐसे ही नरम और नाजुक रही तो फिर दुनिया का मुकाबला कैसे कर पाएगी। किसी खातून ने बड़ी बेरहमी से मशवरे से नवाजा था। खुदा ना करे जो इसकी ज़िंदगी इम्तिहान बने। नानी ने घबरा कर उसे अपनी आगोश में समो लिया। हाँ, दुआ तो यही है, मगर मैंने तो वही कहा है जो दुनिया में देखा है। खातून बेनियाजी से कहकर किसी और से बातों में लग गई, मगर सबा का बेकरार दिल फिर से संभल नहीं सका। अनिला की अम्मी ने इन तीनों को चांदी के खूबसूरत कड़े निकाल कर दिए। इधर उधर की बातें भी करती रही, मगर वो पलकों के पीछे आंसुओं का तूफान लिए गुमसुम बैठी रही। आज सबा हम लॉन में चलते हैं। अनिला उसकी कैफियत देखकर उठ खड़ी हुई। लॉन में? दिमाग तो ठीक है, इतनी तेज़ धूप हो रही है, वहाँ जाकर क्या करोगी? खाला ने बेटी को डांटा। बस अम्मी, एक चक्कर लगा कर आएंगे। हमने तो अभी अभी अच्छी तरह घर भी नहीं देखा और रिश्तेदारों से भी नहीं मिली। वो सबा का हाथ पकड़कर लुबना को साथ आने का इशारा करती बाहर आई। सबा जान, तुम लोगों की बातें क्यों दिल को लगाती हो? उनका तो काम ही यही है, तुम ध्यान ही मत दिया करो। कैसे ध्यान ना दूँ? इन्हीं लोगों में से तो मुझे जीना है। तुम अकेली नहीं हो सबा, हम तुम्हारे साथ हैं। लुबना ने खुलूस से कहा। वो बस सर इस बात में लाकर रह गई। लुबना तो वाकई मुखलिस थी, मगर मुमानी का रवैया उसके और अम्मी के साथ कोई अच्छा नहीं था। हालांकि नानी अपनी पेंशन उन पर खर्च करती थी, बेटे से तो कभी उन दोनों के लिए कुछ नहीं मांगा था। अम्मी सारा दिन घर के कामकाज में मसरूफ रहती, मगर फिर भी तारीफ का एक जुमला भी कभी सुनने को नहीं मिला था। बस यही कहती, जब मेरा बेटा मुझसे मिलने आ जाएगा तो सारे दुख धुल जाएंगे। उनका बेटा कहाँ था वो ये नहीं जानती थी। तलाक के बाद रशीद अहमद ने वो शहर ही छोड़ दिया था। सुना था मुल्क से बाहर चले गए थे, मगर फिर भी अम्मी को पूरा यकीन था कि बेटा उनसे ज़रूर मिलेगा। वो भी उनके लिए इतना ही बेचैन होगा जितनी कि वो खुद उनके लिए थी। सबा की पैदाइश अलहदगी के 4 माह बाद हुई थी, वरना शायद ये बच्ची भी अगर पहले आ जाती तो उनके पास न रहती। सबा को घर से बाहर निकलने और लोगों से मिलने मिलाने का इत्तेफाक ज़रा कम ही हुआ था। वो तो घर से कॉलेज और कॉलेज से घर तक ही महदूद थी। जब मोहसिन की शादी का कार्ड मिला तो बहुत खुश थी, मगर यहाँ आकर लोगों के रवैयों ने उसे बहुत खौफजदा और मायूस किया। लोग कितनी अजीब बातें करते थे। उसे देखकर ही एक दूसरे को बताने लगते, ये हुसन आरा की बेटी है। अरे वही जिसे उसके शौहर ने तलाक दे दी थी। और दूसरी झट मजीद सवाल करने लगती। यहाँ तक कि चंद लड़कियों ने भी उससे पूछा कि तुम्हारी अम्मी ने अलहदगी क्यों इख्तियार कर ली थी? तुम्हारे अब्बू तुमसे मिलने आते हैं या नहीं? अनिला और लुबना उसके दफ़ा को साथ हुई, मगर वो बुझकर रह गई थी। ये ख्याल कि ऐसे सवाल तो कदम कदम पर पूछे जाएंगे उसे परेशान कर रहा था। पढ़ाई के बाद क्या इरादे हैं? रिश्ते के एक खाला ने पास बिठाकर बड़े प्यार से पूछा था। मैं सर्विस करना चाह रही हूँ। नौकरी? उन्हें तो जैसे डंक लगा। उछली पड़ी, फिर नानी से बोली, हाय हाय चची, ये आपकी नवासी क्या कह रही है? हाँ, सबा का इरादा तो यही है। नानी इत्मीनान से बोली। चची, ये तो बच्ची है, मगर आप तो ख्याल करें, बिरादरी वाले तो चलो बेचारे खामोश हो जाएंगे, मगर बाहर के लोगों की ज़बानें कौन पकड़ेगा? हुसन आरा बेशक बेकसूर थी, मगर माशरा तो मर्द का है, सारे कसूर औरत के नाम ही कहीं निकलते हैं। अब जो भी बेटी मुलाजमत के लिए निकलेगी तो लोग क्या कहेंगे, क्या क्या बातें ना बनाएंगे। मैं तो कहती हूँ शादी कर दो इसकी, आखिर कहाँ तक इसकी जिम्मेदारी उठाएंगी। आप वैसे भी आपका बुढ़ापा है, ये वक्त तो आराम का होता है ना कि लोगों से लड़ाई करने का। हम अपना अच्छा बुरा खूब जानते हैं। आंसू नानी के दिल पर गिर रहे थे, मगर बज़ाहिर वो बड़ी हौसला खातून थी। हम भी तो आपके अपने हैं, देखिए ना, इसका भाई साथ होता तो फिर और बात थी। अब अकेली लड़की की हिफाजत आप कहाँ कहाँ करेंगी? मुतालका की बेटियों को तो लोग वैसे भी मुफ्त का माल समझते हैं। पता नहीं जवाब में नानी ने क्या कहा। वो वहाँ ठहर नहीं सकी, आंखें जलजल थी और सीने में गम का तूफान भी बरपा था। मर्द पर तो इल्ज़ाम है, औरत को बर्बाद तो औरत ही करती है, दुखों पर मरहम रखने की बजाय ज़ख्म को रहती है। किस तरह अपना बनकर वो लफ्ज़ों के तीर बरसा रही थी। मेरी अम्मी की शराफत का सारा मोहल्ला गवाह है, और मैं कैसी हूँ ये भी सब जानते हैं, मगर तन से बाज नहीं रह सकते। बेहतर था जो अब्बा ने मुझे और अम्मी को जहर दे दिया होता। जिल्लत की ज़िंदगी बसर करना बहुत मुश्किल है। वो स्टोर में बैठी रोती रही। खाला और अनीला उसे तलाश करने में शाम को ही कामयाब हुई। तुम लोगों की बातों को दिल पे ना लो, देखो अम्मा भी परेशान हो जाती हैं तुम्हें देखकर। खाला समझा रही थी। उसने भी आंसू पोंछ लिए। बचपन से उसके साथ यही होता रहा था, जब भी रोना चाहती किसी न किसी का हवाला देकर खामोश करवा दिया जाता। हुमानी अक्सर कहती, इन माँ बेटी की वजह से हमारे घर पर भी सौगवारी की कैफियत हमेशा ठहरी रहती है। चलो उसकी किस्मत में तो तलाक का दाग लिखा था, साथ में शामत हमारी भी आ गई। तब अम्मी उसे रोने से मना करती। देखो मुमानी को रोना धोना अच्छा नहीं लगता, सब्र करो, सब्र में बड़ी ताकत है। वो नानी के पास आई तो दिल भी
تو بھی دل میں آنسوؤں کا ایک طوفان تھا، مگر پلکیں جھپکائے خاموش بیٹھی رہی۔ نانی خود بھی رنجیدہ تھی، مگر اسے سمجھا رہی تھی، تسلی دے رہی تھی، اچھے وقت کا یقین دلا رہی تھی۔ انہوں نے اس کے لیے کھانا منگوایا اور اپنے سامنے کھلایا۔ نانی، ہم واپس کب جائیں گے؟ کیوں بچی، ابھی تو شادی کی تقریب بھی نہیں ہوئی۔ بس نانی، جو ہی دلہن رخصت ہو کر ادھر آئے گی ہم بھی واپس اپنے گھر چلے جائیں گے۔ اچھا بیٹے، جیسے تمہاری خوشی، مگر سبو، میں تمہیں پھر کہتی ہوں، ایسی باتوں پر توجہ دینا سن کر پریشان ہونا چھوڑ دو۔ میری بیٹی، دنیا تو کسی حال میں خوش نہیں ہونے دیتی، کوئی نہ کوئی اعتراض جڑ ہی دیتی ہے۔ مجھے دیکھو، میں بھی سروس کرتی تھی، اور تمہیں کیا بتاؤں، یہی رشتے کی بہنیں کیسی کیسی باتیں بناتی تھی مجھ پر، اور انہوں نے تمہارے نانا کے کان بھی میرے خلاف بھرنے کی بہت کوشش کی، مگر وہ بھلے آدمی تھے، لوگوں کی باتوں میں نہیں آئے۔ نانی، لوگوں کو دوسروں کے گھر برباد کر کے آخر کیا سکھ ملتا ہے؟ بس بیٹا، کچھ لوگوں کی فطرت ہی ایسی ہوتی ہے، نہ دوسروں کو خوش دیکھ سکتے ہیں نہ خود خوش رہ سکتے ہیں۔ تم اپنی منزل پر نظر رکھو اور آگے بڑھتی چلی جاؤ، آوازوں پر کان مت دھرو۔ نانی امی میرے لیے اداس تو ہوں گی، میں پہلے کبھی ان سے اتنے دنوں کے لیے جدا نہیں ہوئی۔ حسن آرا کی تو ہر خوشی تم سے ہے، اب اس سفر پر آنے کے خیال سے تم خوش تھی تو وہ بھی خوش تھی۔ مجھے امی بہت یاد آ رہی ہیں، میرا جی چاہتا ہے کاش وہ بھی ہمارے ساتھ آتی۔ ہاں، میں نے کہا تو تھا، مگر اب سوچتی ہوں اچھا ہوا جو نہیں آئی، عورتوں کی باتیں سن کر دل ہی خراب ہوتا اس کا۔ یہ تو ہے، مگر نانی، سفر کے دوران وہ جو 3 لڑکے ہمارے ہمسفر تھے نا۔ ہاں، تم جری، ثاقب اور سعید کی بات کر رہی ہو نا؟ بھائی، بہت ہی اچھے بچے تھے، بڑا ہی خیال رکھا سفر کے دوران انہوں نے ہمارا۔ وہ یاد آئے تو نانی کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ سفر کے آغاز پر تو آپ نے انہیں خوب ہی ڈانٹا تھا، صبا ہنستے ہوئے یاد دلا رہی تھی۔ ایسا میں نے جان بوجھ کر کیا تھا، میں تو انہیں سامنے کی سیٹ پر بیٹھتے دیکھ کر ہی الجھن کا شکار ہو گئی تھی کہ جانے کس کماش کے لڑکے ہیں اور میرے ساتھ بچیاں ہیں، سوچا انہیں منہ نہ لگانا ہی بہتر ہے۔ بچے تھے تو خوب شریر، خاص طور پر جری بھائی، تم نے تو رشتہ ہی جوڑ لیا۔ نانی صبا کا دھیان بٹا دیکھ کر خوش تھی۔ ہاں نانی، وہ مجھے بہت اچھے لگے، بہت اپنے سے، میرا جی چاہا کاش یہ میرے بھائی ہوتے، میرے اپنے زرار بھائی۔ امی بتاتی ہیں نا، زرار بھائی بھی بہت خوبصورت اور شرارتی تھے۔ ہاں، اللہ اسے سلامت رکھے، وہ اب بھی ویسا ہی ہے، خوبصورت اور زندہ دل ہوگا۔ بس میرا اسی لیے تو جی چاہ رہا تھا امی ساتھ ہوتی اور وہ بھی زری بھائی سے مل لیتی، ہم سے کتنی بڑی بھول ہوئی نانی کہ ہم نے ان کا ایڈریس بھی نہیں لیا۔ شبو بیٹا، تم بہت معصوم ہو، تم نے دنیا کو ابھی دیکھا ہی کہاں ہے؟ یہاں پر ایسے لوگ بھی ملتے ہیں جو بہت ہمدرد اور مخلص ہوتے ہیں، ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں اور دل چاہتا ہے کہ کاش ہم سے ان کا کوئی رشتہ بھی ہوتا۔ پھر وہ اپنی منزل کی طرف اور ہم اپنی منزل کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں، تو کسی کے لیے ٹھہرتا ہے اور نہ ہی اپنی منزل بدلتا ہے۔ بس جو ہم سے اچھائی کرے اسے ہم بھی اچھے نام سے یاد کر لیتے ہیں، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہوگا۔ اگر ان کا ایڈریس لے بھی لیتے تو کیا کرتے، اب ان کے گھر ملنے نہیں جا سکتے تھے، وہ بھی کیا سوچتے، یہ تو لیس ہی ہو گئی ہیں۔ ہاں نانی، اس طرح تو میں نے سوچا ہی نہیں، مگر یہ میں جانتی ہوں کبھی زری بھائی کو بھلا نہیں سکوں گی۔ تو بھول جانے کو کون کہہ رہا ہے، اچھی یاد کی طرح اسے ساتھ ساتھ رکھو اور خود بھی دوسروں سے نیکی کرنے کی کوشش کرو۔ نانی، وہ کتنی جلدی آپ سے فری ہو گئے تھے، ہے نا؟ صبا کی آنکھوں میں جیسے وہی منظر ٹھہرا ہوا تھا، لبوں پر مسکراہٹ تھی اور چہرے پر بچوں جیسی خوشی۔ نانی مسکرا دی اور بولی، ہاں تبھی تو مجھے اتنا غصہ آیا تھا اس پر، مگر انہوں نے آپ کے غصے کو ذرا بھی لپ نہیں کروائی۔ صبا گل کھلائی، ہاں بھائی، ہوتے ہیں ایسے بچے، مجھے اپنے کئی شاگرد یاد ہیں جو اسی مزاج کے ہوا کرتے تھے۔ باتیں ہو رہی تھی کہ انیلا کی امی انیلا اور لبنہ بھی چلی آئیں، پھر تینوں لڑکیاں بڑے جوش و خروش سے انیلا کی امی کو سفر میں ملنے والے ان 3 لڑکوں کے بارے میں بتانے لگی۔ وہ خوب ہی ہنسی اور بولی، اماں ایڈریس لے ہی لینا چاہیے تھا، آخر میں بھی تو ملتی ان سے۔ زری، اب کیا ارادے ہیں؟ وہ تھکا سا سائڈ پر دراز کسی سوچ میں الجھا تھا۔ ثاقب نے 3 بار یہ سوال کیا، پھر بازو پکڑ کے ہلا ڈالا۔ کیا مصیبت ہے یار؟ وہ خاصا بدمزاج ہو رہا تھا۔ ہمارا مطلب یہ ہے کہ آخر کب تک دوست کے بھائی کے گھر ٹھہر سکتے ہیں؟ چلو کسی ہوٹل میں بندوبست کر لیں۔ سعید اب اس کے قریب آ بیٹھا۔ نہیں یار، اب اس شہر میں رہ کے کیا کرنا ہے، واپسی کی تیاری کرتے ہیں۔ واپسی کی؟ یعنی تمہارا مطلب ہے کہ اب ہم سب واپس اپنے شہر چلیں؟ دونوں حیران ہوئے۔ ہاں تو اور کہاں جانا ہے؟ اس نے کروٹ بدلنے کی کوشش کی، مگر سعید نے پکڑ لیا اور بولا، وہ لوگ بتا تو رہے تھے کہ تمہارا نانا فیصل آباد سے ملتان چلے گئے تھے۔ جہاں بھی جاتا ہوں لوگ ایک نئے شہر کا نام بتا دیتے ہیں، بہت ہو چکی، اب میں نے سمجھ لیا ہے وہ نہیں مل سکتی مجھے، میری عمر یوں ہی
प्याज में कट जाएगी। बको मत, तुम किसी ट्रेजेडी फिल्म के हीरो नहीं हो, ये मकाल में तुम्हें हरगिज सूट नहीं कर रहे। उठो, हुलिया दुरुस्त करो अपना, साकिब अपनायत भरे अंदाज में डांट रहा था। सईद और साकिब, तुम लोगों ने बड़ा साथ दिया है मेरा, मैं तुम दोनों का बेहद शुक्रगुजार हूँ। तुम अब मार खाओगे, साकिब ने कहने के साथ जमा भी दिया। बस फैसला हो चुका है, हम तीनों मुल्तान जाएंगे, सईद ने ऐलान कर दिया। मगर ये भी तो सोचो, वहाँ जाकर करेंगे क्या? बताने वाले ने बस इतना बताया है कि फैसलाबाद से वो लोग मुल्तान चले गए। वो उनका एड्रेस तो बता नहीं सका। अब इतने बड़े शहर में हम उन्हें कहाँ तलाश करेंगे? पहले वहाँ पहुँच तो जाए, फिर ये भी सोच लेंगे। बस अब उठ जाओ और उम्मीद बाहर रखो। अभी थका हुआ हूँ, लेटा रहने दो, बल्कि क्या ही अच्छा हो कि मेरा सामान भी तुम ही लोग पैक कर दो। कुछ उम्मीद बंधी तो फिर से अपनी जोन में आने लगा। हाँ, मैं पैक कर देता हूँ। सईद झट तैयार हो गया। साकिब, जब मैं फैसलाबाद आया था तो बहुत पूरी उम्मीद था, जाने क्यों मेरा दिल कहता था मेरे प्यारे ज़रूर मुझसे मिल जाएंगे। तुम नहीं जानते मुझे अपनी माँ से मिलने की कितनी शदीद ख्वाहिश है। जरी, क्या तुम उन्हें पहचान लोगे? मैं तब बहुत छोटा सा था, मगर माँ का धुंधला सा अक्स मेरे साथ साथ है। यूँ समझो, मैंने उस अक्स को सेंध से रखा है, इस सूरत को बार बार याद किया है, इस ख्वाब से कि कहीं वो मुझे भूल ना जाए। मैं उनके तसव्वुर से बातें करता रहता हूँ, उनकी शबिया को घंटों सोचता रहता हूँ। कैसी थी वो? साकिब ने दिलचस्पी से पूछा। मेरे लिए तो वो दुनिया की हसीन तरीन औरत थी। उनकी मोहब्बत मुझे अब तक याद है, और मेरे दोस्त, कितनी जल्दी वो मोहब्बत मुझसे छीन ली गई। और छीनने वाले भी कौन थे? मेरे अपने बाप और दादी। उन दोनों को मुझसे कोई मोहब्बत नहीं, मगर मेरी माँ को अजियत देने के लिए मुझे अपने पास रख लिया। मेरी माँ तो तड़पी होगी, बहुत रोई होगी मेरे लिए, और ख़ुद मैं जितना बेचैन रहा हूँ, मैंने अपने दिल में दादी के लिए जितनी नफ़रत महसूस की है, उसका वो अंदाज़ा भी नहीं कर सकती। और साकिब, इस सफ़र के दौरान वो जो नानी मिली थी ना, उनकी नवासी सबा ने मेरी अम्मी की तस्वीर को और भी वाज़ेह कर दिया है। उसकी सूरत काफ़ी हद तक मेरी अम्मी से मिलती जुलती थी। अच्छा, फिर तो तुम्हें उन लोगों का एड्रेस ज़रूर ले लेना चाहिए था। मेरा मतलब है, बहुत मुमकिन है वो लड़की तुम्हारी अम्मी की भांजी भतीजी वगैरह हो। साकिब के कहने पर वो भी चौंका। हाँ, मैंने इस बात पर तो गौर ही नहीं किया। अफसोस, हमने तो कोई अता पता ही नहीं लिया। हाँ, बस इतना जानते हैं, फैसलाबाद में वो किसी वक़ारुन्निसा साहिबा के यहाँ शादी में शिरकत के लिए आई थी। ठहरो साकिब, मुझे याद आ रहा है, वो लोग शायद मुल्तान स्टेशन से ही ट्रेन में सवार हुए थे। हाँ हाँ, बिल्कुल, वो मुल्तान से ही सवार हुए थे। उफ, अब कहाँ तलाश करें हम उन्हें? ज़र्रार ने अपना सर पकड़ लिया। ज़्यादा जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं, तुम्हारे दिल की गवाही सच्ची ही लगती है। वाकई इस शहर में अपनों से मुलाकात हो गई थी। अब ये तो तुम्हारी नालायकी है कि पहचान नहीं सके। ये बताओ, अब मैं क्या करूँ? ज़र्रार बेसब्रा हो रहा था। भाई, वो लोग शादी में शिरकत के लिए आई थी। सारी उम्र इस शहर में रहने का इरादा तो हरगिज़ नहीं लगता था। आज चौथा रोज़ तो हो रहा है, या तो वो वापस मुल्तान चली गई होंगी, या फिर जाने ही वाली होंगी। मेरा ख्याल है हमें भी कल की ट्रेन से रवाना हो जाना चाहिए। बाकी आइंदा की आइंदा सोचेंगे। यार, दुआ करो वो मेरी कोई कज़िन ही हो, मैं उसके लिए तवस्सुत से अपनी अम्मी तक पहुंच जाऊं। दुआ तो मैं करता ही हूँ, ये तो कहने की ज़रूरत ही नहीं। तुम भी उठकर नमाज़ पढ़ो, तुम्हारी दादी बताती है तुमने नमाज़ें छोड़ रखी हैं। दादी को तो शौक है हर आए गए के सामने मेरी बुराई करने का। सच, मुझे अम्मी मिल जाए, मैं कभी दादी के पास नहीं जाऊँगा। ये तो उनके लिए बड़ी अच्छी बात होगी, वो पहले ही तुमसे तंग आई हुई है। ये बहुत जुल्म किए हैं उन्होंने मुझ पर, और अब जब बाकी पोते पोतियाँ पूछते नहीं तो मैं याद आने लगा हूँ। मगर मेरी माँ से जो सलूक उन्होंने किया, मुझे सब पता है। छोटी चच्ची बताया करती हैं, उन्होंने झूठे इल्ज़ाम लगाकर अम्मी को तलाक दिलवाई थी। सामान पैक हो चुका है, सईद ने आकर इतला दी। ओ जियो मेरे प्यारे, और इधर आकर एक अहम खबर सुनो। साकिब ने पुरजोश अंदाज में उसे अपनी खोज की कहानी सुनाई। हाँ यार, बहुत मुमकिन है वो लोग तुम्हारे रिश्तेदार भी हो, बस हम सुबह ही रवाना हो रहे हैं। स्टेशन पर खासा रश था। सईद और साकिब तो काफ़ी पुरजोश थे, मगर ज़र्रार पर उस सोच ने खौफ तारी कर रखा था, अगर अम्मी वहाँ भी ना मिली तो फिर क्या होगा। वो आज खासा खामोश था। अरे, वो रही नानी और उनकी बेटियाँ। सईद को दूर से वो लोग आती दिखाई दी। मुबारक हो, मुबारक हो। साकिब उसके गले लग गया। सुनो साकिब, उन लोगों से बात तुम ही करना, और ज़रा तरीके सलीके से। ऐसा ना हो ये लोग वो ना हो और मुझे शर्मिंदगी उठानी पड़े। तुम्हें मेरी सलाहियतों का अंदाज़ा ही नहीं है, मैं कभी गलत बात कर ही नहीं सकता। अरे नानी, जरी भाई। सबा की नज़र उस पर पड़ी, चिल्लाकर नानी को बताया, और दौड़ने के अंदाज में ही उस तक आई। सलाम भाई, कैसा इत्तेफाक है, आज फिर हम इकट्ठे सफ़र कर रहे हैं। आप कहाँ जा रहे हैं? एक ही सांस में उसने सारी बातें कह दी। हम मुल्तान जा रहे हैं, आपका शहर भी तो वहीं है। साकिब ने मुस्कुराकर पूछा। जी हाँ, हम भी वहीं जा रहे हैं।
आइए नानी को भी सलाम कर लेते। जरार ने कहा। अरे बच्चे तुम यहाँ, वो भी इसे देखकर बहुत खुश हुई। बस दिल को दिल से राह होती है, नानी देख लें आपके पीछे चला आया हूँ। वो मुस्कुराया और सर उनके आगे सामने झुकाकर प्यार लिया। साकिब और सईद ने भी तकलीद की। ट्रेन खिलाफ मामूल टाइम पर आ गई और कोशिश करके उन्होंने सीटें भी इकट्ठी हासिल कर ली। बेटा हम लोगों ने तुम्हें बड़ा याद किया, खास तौर पर सबा तो तुम्हें अपना भाई समझ बैठी है। जरी भाई आपने भी मुझे याद किया था या नहीं? अरे बहुत याद किया था इसने, बल्कि हम लोग तो ये दुआ ही कर रहे थे कि आप लोग से मुलाकात हो जाए। सच? साकिब के बताने पर सबा ने भी यकीनी से जरार की जानिब देखा। तब उसने मुस्कुराकर सर इस बात में हिलाया। नानी आपके घर में कुल कितने अफराद होते हैं? मेरा मतलब है क्या जॉइंट फैमिली सिस्टम है आपके यहाँ? साकिब आहिस्ता आहिस्ता मतलब की बात पे आ रहा था। बेटा मैं अपने बड़े बेटे के साथ ही रहती हूँ, बस मेरे बड़े बेटे की ही बच्ची है। अनीला भी पढ़ाई की वजह से मेरे पास है, ये मेरी नवासी होती है। इसके अलावा मेरी एक बेटी सबा की माँ भी हमारे साथ ही होती है, जबकि मेरे दोनों छोटे बेटे अलग अलग रहते हैं। ज़िंदगी अच्छी गुजर रही है, खुदा जिस हाल में भी रखे शुक्र ही अदा करना चाहिए। बस मुझे फ़िक्र है तो अपनी इस बच्ची के लिए है, बड़ी हसास है, छोटी छोटी बात को भी बड़ा महसूस करती है। सर पर बाप का साया भी नहीं, और जो भाई हैं वो भी पता नहीं कहाँ है। क्या मतलब? साकिब ने हैरान होकर पूछा। इसके वालिदैन में अलहदगी हो गई थी, तब मेरी बेटी का एक ही भाई बेटा था, वो ससुराल वालों ने ज़बरदस्ती रख लिया। सबा तो अलहदगी के चंद माह बाद पैदा हुई थी। ओह! साकिब ने जरार की तरफ देखा। क्या नाम है आपकी बेटी का, और उसके बच्चे का क्या नाम था? जरार की आवाज़ में बेताबी और हल्की सी लर्जिश थी। क्या तुम जानते हो मेरे नवासे को? नानी भी खुशी में बचकाना सवाल कर गई। शायद मैं उसे जानता हूँ, आप नाम तो बताएं। हाँ वो तुम्हारी उम्र का ही होगा, बड़ा प्यारा सा बच्चा था। मेरी बेटी का नाम हुस्न आरा है और बच्चे का नाम जर्रार था। उसे कहना माँ बड़ा याद करती है। और जर्रार के वालिद का नाम रशीद अहमद था ना? अब तो जर्रार से जब्त करना मुश्किल हो रहा था। हाँ बेटा यही तो नाम था। नानी, मेरी नानी जान। वो अपनी जगह से उठा और उनके कदमों में बैठकर सर उनकी गोद में रख दिया। क्या तुम? नानी की आवाज़ साथ छोड़ रही थी। जी नानी, ये आपका नवासा है, आंटी हुस्न आरा का बेटा और सबा का भाई। साकिब भी जज्बाती हो रहा था और सईद की आंखों में आंसू तैर रहे थे। मेरा बच्चा, कितना रोई हूँ मैं तेरे लिए, कितनी दुआएं की हैं। नानी के आंसू थमने में नहीं आ रहे थे। खुद सबा की हालत भी मुख्तलिफ नहीं थी। जरार ने उठकर अब सबा को गले लगा लिया और फिर उसकी पेशानी चूम ली। नानी मैं कहती थी ना, ये मुझे अपने भाई लगते हैं, और मेरा दिल भी तुम्हारी तरफ खींचता था। हाय भाई, क्या बताऊँ कितना याद किया है मैंने आपको। वो सर उसके सीने पर रख के हिचकियों में रो रही थी। नानी बस अब चुप करे, ये तो खुशी की घड़ी है, सईद ने उन्हें समझाया। बच्चे ये खुशी के आंसू हैं, मुझे मत रोको, रो लेने दो। मेरी हुस्न आरा की आजमाइश भी ख़त्म हुई, उसे अपना बच्चा मिल गया है। नानी मेरी अम्मी कैसी है? जरार ने बेताबी से पूछा। अब तो जाकर खुद ही मिल लीजिएगा। अनीला भीगी पलकों के साथ मुस्कुराई। भाई मैं तो हर लड़के के चेहरे में आपका चेहरा तलाशती रही हूँ, और उनकी मासूमियत देखे मालूम ही नहीं था कि एक अदद बहन भी रखते हैं। साकिब ने जर्रार का शाना थपकते हुए कहा। अम्मी तो आपको बहुत ही याद करती हैं, और उन्हें पूरा यकीन भी था कि आप हमसे ज़रूर आन मिलेंगे, और वो आपके लिए फ़िक्रमंद भी थी कि पता नहीं वहाँ आपके साथ क्या सलूक हुआ होगा। बस बहना गुजर ही गई, शायद वहाँ की दुआएं ढाल बनती रहीं। जर्रार सबा को साथ लिए अब सामने वाली सीट पर बैठ गया था। दोनों की आंखें नम थी, मगर चेहरे सच्ची खुशी से दमक रहे थे। और नानी के सामने हुस्न आरा की महरूम ज़िंदगी थी। कितना सताया था उसे ससुराल वालों ने। शौहर सदा का लापरवाह और दूसरों की बातों में आ जाने वाला, बस जिसने जो कहा ईमान ले आए। अगर किसी की नहीं सुननी तो बीवी की, उसकी तो किसी बात को रशीद अहमद ने कभी काबिल एतबार समझा ही ना था। मगर फिर भी वो सब्र शुक्र से गुजार रही थी कि तलाक का दाग देने के साथ साथ बेटा छीनकर उन्हें जीते जी मार दिया। बड़ा सब्र किया है हुस्न आरा ने। बेटे के बगैर जिस तरह उसने वक्त काटा है वो मैं ही जानती हूँ। दिन को सारे घर का काम वो नौकरों की तरह करती थी, उस पर बातें जो सुनने को मिलती वो अलग, और रातों को वो अपने बच्चे के लिए रोती थी। सजदे में गिरकर उसकी सेहत और खुशी की दुआएं मांगा करती थी। रब ने हुस्न आरा की दुआएं सुन ली हैं। आज बेटा उससे आन मिला है, और क्या मिला इतने जुल्म तोड़ने वालों को। पता नहीं इंसान ये क्यों भूल जाता है, एक रोज़ खुदा के सामने पेश होना है और अपने अमाल के सिलसिले में जवाबदेह होना है। जो बोया है उसे इस दुनिया में भी काटना है, और जज़ा और सज़ा का अमल दूसरी ज़िंदगी में भी है। मगर ताकत का नशा सब भुला देता है। दूसरों के किए की सज़ा
روتے دیکھتا ہے تو بھی نصیحت نہیں پا کرتا، اسی یقین میں رہتا ہے نہیں یہ سزا اوروں کے لیے ہے، میرے ساتھ ایسا نہیں ہو سکتا۔ نانی آپ رو رہی ہیں، آپ چپ ہو جائیں نا، آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی، انیلا ان سے کہہ رہی تھی۔ زرار بھی سیٹ سے اٹھ کر ان کے پاس آ بیٹھا اور بولا، پیاری نانی دکھوں کے دن کٹ چکے ہیں، اب انشاءاللہ خوشیوں کی گھڑی منائیں گے۔ جی ہاں، آپ بھی تیاری کر لیجئے کہ آپ کو بڑا یاد کرتے رہے ہیں موصوف۔ ثاقب نے جھک کر انیلا سے سرگوشی کی۔ کیا مطلب؟ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ وضاحت چاہ رہی تھی۔ وہی مطلب جو آپ سمجھی ہیں۔ ثاقب شرارت سے ہنس پڑا تھا۔ واہ واہ زرار بھائی تو ایک ساتھ بہت سی خوشیاں بانٹنے پہ اترے ہوئے ہیں۔ لبنہ ثاقب کا مطلب سمجھ کر چہکی۔ ارے صرف آپ کے زرار بھائی ہی کیوں، ہم تو خود محبتیں بانٹنے میں بڑے فیاض ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو ایک عدد صحرا ہم بھی لگا لیں۔ صحرا؟ نہ بھائی، صحرا لگا کر تو اچھا بھلا انسان بکرا نماسا لگنے لگتا ہے۔ لبنہ اس کی شوق نظروں سے گھبرا کر وضاحت کرنا چاہ رہی تھی۔ آپ کا جو مطلب بھی ہو، مگر ہمارا تو یہی مطلب ہے، اب نانی کو بازار کے باہر چکر لگانے پڑیں گے۔ کیوں بھائی، کس سلسلے میں؟ نانی سمجھی نہیں۔ وہ میرا مطلب تھا نانی جان کہ زرار کو گھومنے پھرنے کا بڑا شوق ہے، تو پھر وہ آپ کو بھی تو ساتھ لے جایا کرے گا نا۔ ثاقب نے گڑبڑا کر بات کی، الٹی سیدھی وضاحت کی، سب ہنس پڑے اور نانی بھی اس ہنسی میں شامل ہو گئی تھی۔ جی تو ہماری یہ چھوٹی سی پیاری سی کیوٹ سی اسٹوری ہوتی ہے یہاں پہ ختم۔ کہانی آپ کو کیسی لگی ضرور بتائیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ کہانی آپ کو پسند آتی ہے تو لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ اگلی اسٹوری کے ساتھ تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔